अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर व आफियत से होंगे। जी तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे अपने नॉवल की नेक्स्ट एपिसोड, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है? तो चलें बगैर वक्त ज़ाया किए अपनी आज की एपिसोड स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी आज की एपिसोड में क्या होता है। अपना ख्याल तुम रखती नहीं और वकालत करनी है तुमने। उसके आते ही वो पता नहीं क्या खा रही थी जिसे छोड़कर वो वॉशरूम की तरफ भागी थी। वो अपना लैपटॉप और फाइल्स एक तरफ रखता उसके पीछे ही गया था। वकालत और अबकाइयों का क्या ताल्लुक है ये बताएं मुझे, वो कुर्ली करते हुए उसकी तरफ देखते पूछने लगी थी। मुझे नहीं पता क्या ताल्लुक है, मुझे बस ये पता है कि तुम बिल्कुल ठीक नहीं हो और ये जो हरकतें तुम कर रही हो ना, इससे तुम ठीक रह भी नहीं सकोगी। मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि टेंशन परेशानियाँ सब छोड़कर सिर्फ और सिर्फ खुद पर फोकस करो। लेकिन मजाल है जो तुम मेरी किसी बात को सुन लो। उसे सहारा देता कमरे में लाते हुए पानी का ग्लास उसके लबों से लगा गया था। ज़रा इससे ज़्यादा मैं अपना ख्याल नहीं रख सकती, अब क्या करूँ आप बताएं। टाइम से सोती हूँ, टाइम पे जागती हूँ, हेल्दी खाना खाती हूँ, उल्टी सीधी चीज़ें भी खाना छोड़ दिया है। सिर्फ और सिर्फ बच्चे पर फोकस है मेरा, और थोड़ा बहुत आप पर भी। कहीं आप जेलस ना हो जाए मेरे बेबी से, वो कहते कहते हन पर शरारत से बोली थी। हाँ ये अच्छा कर रही हो तुम। वैसे एक बात तो बताओ, तुम मुझे हमारा बेबी शहीर और बारिक भैया के बेबी के आने से पहले आएगा ना? वो उसे देखते हुए पूछने लगा था। अरे हाँ सारान, ये तो हमने सोचा भी नहीं। मेरी तो टमी भी दिखने लगी है, मतलब मेरा चौथा महीना स्टार्ट हो गया है। सारान 5 महीने के बाद हमारा बेबी आ जाएगा, हम सबको क्या कहेंगे? वो जल्दी क्यों आ गया? वो कन्फ्यूज सी उसे देखते हुए पूछने लगी थी। अरे मेरी जान, इसमें परेशान होने वाली कौन सी बात है? कह देंगे कि हमारे बच्चे को दुनिया में आने की जल्दी थी इसीलिए वो जल्दी आ गया। तुम ना ज़्यादा परेशान मत हुआ करो। इस वक्त तुम्हें सिर्फ और सिर्फ खुद पर और हमारे बच्चे पर फोकस करना चाहिए। नाज़मा के केस को भी तुम थोड़ा हल्का ले लो तो बहुत अच्छा रहेगा। मेरा मतलब है तुम इस पर ज़्यादा ध्यान मत दो। बार बार इस चीज़ की टेंशन लेने से ना बच्चे पर बुरा असर पड़ेगा। वो उसे देखते हुए कहने लगा था। मतलब क्या है आपकी इस बात का? आप ये कहना चाहते हैं कि मैं नाज़मा के केस को छोड़ दूँ और आप जैसे चाहें उसे हैंडल करें? सारान, मैंने इस केस पर इतनी मेहनत किया, इतना सब कुछ रिसर्च किया है। मेरी जान, मैं तुम्हें सिर्फ ये कह रहा हूँ कि तुम टेंशन से दूर रहो। तुम इन सब चीज़ों की टेंशन ना लो। कत्लो गारत, केस सुनवाई, ये सारी चीज़ें काफ़ी स्ट्रेसफुल होंगे तुम्हारे लिए। और मेरी बात यह है कि तुम किसी भी टेंशन ज़्यादा माहौल में ना रहो। आपकी बात को समझ रही हूँ सरान, लेकिन मुझे इस केस में पूरी तरह से आपको असिस्ट करना है। मैं चाहती हूँ कि नाज़मा को इंसाफ दिलाने में मैं आपके हमकदम रहूँ। और अब तो आपको भी पता चल गया होगा कि मैंने कितनी अच्छे से काम किया इस केस पर। उसकी रिसर्च, डिटेलिंग, सब कुछ मैंने कितने अच्छे से किया। ये तो मानना पड़ेगा, काम तुमने बहुत अच्छा किया। उसे खुश करते हुए बोला तो वो सच में खिलखिला उठी थी। सरान के मुंह से अपनी वकालत की तारीफ सुनना तो जैसे उसका ख्वाब बन गया था। वो सब कुछ तो ठीक है, बस तुम मुझे ये बताओ कि तुमने इस वीडियो की कॉपीज़ बनवाई थी ना? मेरा मतलब है ओरिजिनल प्रिंट की कॉपीज़ बनवाई थी तुमने? वो कुछ सोचते हुए पूछने लगा था। नहीं, मैं भूल गई। कोई बात नहीं, कल ऑफिस जाऊँगी ना तो कर दूँगी, वो मुस्कुरा कर कहने लगी। लैपटॉप में तुमने सेव कर ली होगी? सरान ने एक दफ़ा फिर से उसे देखते हुए पूछा तो उसने नफ़ी में सर हिलाया था। वो यूएसपी कहाँ है ये बताओ, मैं खुद उसे चेक कर लेता हूँ, उसे देखते हुए पूछने लगा था। वो तो ऑफिस में है ना, उसे देखते हुए कहा था। वो वीडियो क्लिप तुमने अपने यूएसपी में सेव की थी या वही जो नाज़मा ने तुम्हें दी थी? सबूत के तौर पर वो कुछ सोचते हुए पूछने लगा था। मैंने कॉपी ही नहीं की अब तक, तो जाहिर सी बात है वो जो नाज़मा ने दी थी उसी में है। लेकिन आप इस तरह सवाल पे सवाल क्यों किए जा रहे हैं? मैंने कोई गलती कर दी क्या? वो परेशानी से उसे देखते हुए पूछने लगी थी। आज दोपहर में ऑफिस में नाज़मा आई थी अपनी यूएसपी मांगने के लिए। मुझे नहीं पता था कि तुमने अभी तक वो कॉपी नहीं किया। मैंने वो यूएसपी उसके हवाले कर दी। मुझे लगा ऑफिस में ऐसे ही पड़ी है, तुमने वो वीडियो अपने लैपटॉप में सेव कर ली होगी। उसे देखते हुए अपनी परेशानी की वजह बताने लगा था। इतनी सी बात, मैं अभी नाज़मा को कॉल कर देती हूँ, वो यूएसपी वापस दे देगी। नाज़मा बता रही थी कि उसके शौहर के ऑफिस में काम करने वाले किसी नेक इंसान ने वो वीडियो क्लिप नाज़मा के हवाले की थी। आप फिक्र ना करें, मैं नाज़मा से मंगवा लूँगी, उसे देखते हुए बताने लगी थी। तुम्हारे मार्क्स कट गए लड़की, इतनी बड़ी गलती की है तुमने यूएसबी डाटा कॉपी ना करके। उसके बाल पीछे की तरफ हटाते हुए उसकी गर्दन पर अपने लब रखता उसे बता रहा था। आप मेरे नंबर काटेंगे? वो मासूमियत से उसे देखते हुए पूछने लगी थी। अब मैं काम और प्यार को मिक्स तो करने से रहा ना, नंबर तो तुम्हारे कटेंगे। उसकी गर्दन पर अपने भीगे लबों का लम्स छोड़ते हुए बोला था, जबकि वो नाराज़ सी उसकी सांसें खुद पर बिखरती महसूस कर रही थी। मैं ज़्यादा लेट तो नहीं हो गया? कमरा पसंद आया तुम्हें? वो कमरे के अंदर दाखिल होते हुए उसे पूछने लगा था। उसे मुड़कर उसे देखा और सिर्फ हाँ में सर हिला दिया था। इतना वक्त लगता है क्या ये सब कुछ करवाने में? वो उसकी तरफ देखते हुए पूछने लगी तो उसने सर उठाकर उसे देखा था। यहाँ मैं किसी औरत को नहीं जानता जिसके साथ टाइम पास कर रहा हूँगा, वो बोला तो इज़ा को हैरत हुई थी। न जाने वो उसके हर सवाल का उल्टा जवाब क्यों देता था। मैंने ये तो नहीं कहा, मैं सिर्फ पूछ रही हूँ कि सच में इतना सारा वक्त लगता है ये सब कुछ करवाने में?
हाँ, वक्त तो लगता है ना, सारी इन्फॉर्मेशन देनी पड़ती है, निकाहनामा दिखाना पड़ता है। किस फैमिली होटल में मैं अपनी बीवी को ही लेकर आया हूँ या किसी बाहर की लड़की को। ओह सॉरी, मैं थोड़ा गलत जवाब दे गया। मुझे लगा तुम्हें ये लगा कि मैं बाहर किसी के साथ टाइम पास कर रहा था, इसीलिए लेट हो गया हूँ। वो मुस्कुराते हुए अपना जैकेट उतार कर उससे कहने लगा था, जबकि ईसा ने जवाब में कुछ नहीं कहा था। दामियार को लगता था कि वो उस पर शक करती है, इसलिए बात बात पर वो सफाइयाँ पेश करने लगता था। नहीं, मैं बस ऐसे ही पूछ रही थी, ज़रूरी नहीं कि मेरी सोच गलत की तरफ ही जाए। अब जरान भाई की भी इतनी सारी लड़कियां दोस्त हैं। उसे देखते हुए बोली तो दामियार ने बेयकीनी से उसे देखा था। अब मैं यहाँ गिरकर बेहोश हो जाऊँगा तो थोड़ा ओवर नहीं हो जाएगा? उसे देखते हुए मुस्कुरा कर बोला था। मजाक उड़ा रहे हैं मेरा? क्या कहना चाहते हैं आप? मैं शक्की हूँ? उसे बुरा लगा था उसका ये अंदाज़, उसे बहुत बुरा लगा रहा था। क्या तुम नहीं हो? सच सच कहो, अगर मैं वहाँ नीचे किसी लड़की के साथ खड़ा होकर 2 मिनट गप्पे मारूं तो क्या तुम्हारे जहन में ये चीज़ नहीं आएगी कि मेरा उसके साथ अफेयर चल रहा है या मैं उसके साथ टाइम पास करने की कोशिश कर रहा हूँ? उसे देखते हुए सीरियस अंदाज में पूछने लगा था। हाँ, मैं करूँगी एतबार, मैं क्यों कुछ उल्टा सीधा सोचूंगी? वो कुछ परेशानी से बोली तो अब की दफ़ा दामियार की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई थी। उसके पास आकर बैठा और उसकी आंखों में आंखें डाली। तुम यकीन नहीं करोगी, मैं जानता हूँ, और फिक्र मत करो, मुझे तुम्हारी ये बात ना तो बुरी लगी है और ना ही कभी लगेगी। मैं इस काबिल हूँ ही नहीं कि तुम मुझ पर एतबार कर सको। मैंने कब तुम्हें अपना एतबार दिलाया, कब तुम्हें यकीन दिलाया कि मैं एक अच्छा इंसान हूँ? मैं जानता हूँ मुझ पर एतबार करने में तुम्हें भी बहुत वक्त लगेगा और इसमें कुछ गलत नहीं है। मेरा माजी तुम्हारी आंखों के सामने है और इस माजी के साथ तुम मुझे कभी एक अच्छे इंसान के रूप में कबूल नहीं कर सकती। ये बात मैं भी जानता हूँ। इस चीज़ के लिए तुम्हें शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं कि तुम मुझ पर एतबार नहीं करती हो। और अगर मैं एतबार करूँ तो? उसकी बात काटते हुए बोली थी। तो शायद मैं ये एहसान ज़िंदगी भर नहीं चुका सकूँगा। उसका चेहरा देखते हुए बोला था। बाहर जगह बहुत खूबसूरत है, फूल भी लगे हुए हैं। मैंने इबादत को तस्वीरें भी भेजी। वो एक दफ़ा फिर से बाहर की तरफ देखने लगी थी, जबकि दामियार ने आहिस्ता से उसकी नाजुक सी कमर के गिर्द अपना हिसार मजबूत करते हुए उसके कंधे पर अपनी थोड़ी रखी थी। हाँ, बहुत खूबसूरत जगह है और लाइटिंग भी अच्छी है, लेकिन अब बहुत वक्त हो गया। इंशाल्लाह सुबह चलेंगे उस जगह को देखने के लिए। वहाँ वैसे यहाँ आसपास भी काफ़ी खूबसूरती है, लेकिन अब बहुत वक्त हो चुका है, तो उधर जाने से बेहतर है कि हम एक दूसरे के बारे में सोचें। मेरा मतलब है कि बाहर जाकर इस वक्त की खूबसूरती को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। हाँ, मैं वैसे भी बाहर नहीं जाऊँगी, काफ़ी थक गई हूँ, अब आराम करूँगी। अच्छा खासा लंबा सफ़र था, नहीं? उसकी अचानक देखते हुए पूछने लगी तो उसकी बहानेबाजी पर वो हल्का सा मुस्कुराया था। जब तक मुझे नींद आती है तब तक मेरे साथ जाग लो ना प्लीज़, वो फरमाइशी अंदाज में कहता, उसके बालों को बेहद आहिस्ता से अपने हाथ की गिरफ्त में लेता, उसका चेहरा अपने बेहद करीब करते उसके भीगे होंठों पर झुका था। दामियार के लम्स में मोहब्बत बड़ी शिद्दत थी, उसके अंदाज में मोहब्बत की मीठी सरगोशियाँ थी। वो आहिस्ता से उसके कंधे पर अपना हाथ रखते हुए उसके लम्स की शिद्दत को महसूस करने लगी थी, लेकिन उसके इस तरह से पास आने पर उसके बालों में उसके हाथों की गिरफ्त तेज़ हुई थी। उसके लबों को सख्ती से अपने लबों में जकड़ चुका था। अंदाज शिद्दत इख्तियार करता जा रहा था। वो जो अपने हाथों से उसके कंधे से कॉलर्स को जकड़े हुए थे, आहिस्ता से उसे खुद से दूर हटाने की कोशिश करने लगी कि अचानक ही वो उसके हाथों को अपने हाथों में कैद करता उसकी पीठ के पीछे लगा चुका था। उसके लबों पर उसकी गिरफ्त सख्त से सख्तर होती जा रही थी, पर फिर अचानक ही वो उस पर तरस खाते हुए उसे छोड़कर उसकी गर्दन पर अपने लबों का लम्स बिखेरने लगा था। अब तक वो उसकी पहली हरकत से ही ना संभल पाई थी कि गर्दन पर होते उसके तशद्दुद पर बुरी तरह से घबराई थी, लेकिन आज तो इस शख्स ने रहम ना खाने की कसम खा रखी थी। उसकी बेताबियाँ बढ़ती जा रही थी, उसके हाथ बुरी तरह से पीछे की जानब कैद थे। वो चाहकर भी फासला नहीं बना पा रही थी। जब वो उस पर तरस खाते हुए पीछे को हटा और उसका चेहरा देखने लगा था, उसके लबों पर शरारती मुस्कुराहट थी। तुम्हारी नींद भाग गई या मज़ीद कोई मेहनत करनी पड़ेगी मुझे? उसका चेहरा देखते हुए सवालिया अंदाज में बोला तो ईसा का दिल चाहा कि कोई चीज़ उठाकर उसके सर पर दे मारे। इतना सालिम इंसान था वो सिर्फ सोच कर रह गई थी। लगता है तुम्हारी नींद अभी तक भागी नहीं है। उसका चेहरा देखते हुए एक दफ़ा फिर से उसके लबों पर झुकने ही लगा था कि वो जल्दी से उसके सीने पर अपना सर रख गई थी, जबकि वो मुस्कुराते हुए उसे अपनी बाहों में उठाता बेड पर लेकर आया था। वो आहिस्ता से उसे बेड पर लेटाते हुए उसके बाल चेहरे से हटाकर उसके एक एक नक्श पर अपने लबों का लम्स छोड़ने लगा था। तुम एक बार मुझ पर एतबार करो, मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं तुम्हारे एतबार को कभी टूटने नहीं दूंगा। मैं कभी तुम्हें खुद से मायूस नहीं करूँगा। हाँ, मगर बेहाल ज़रूर कर देंगे, वो उसके मजबूत शिकंजे में कैद बेहाल होते हुए बोली थी, जबकि वो कहका लगाते हुए उसे मज़ीद खुद में कैद करता, उसके लबों पर जानदार बोसा देता पीछे को हटाता। हाँ, ये तो मेरा हक है और हक से मैं कभी पीछे नहीं हट सकता। जो मेरा है वो सिर्फ मेरा ही रहेगा। उसके चेहरे को अपने हाथों में कैद किए हुए बोला तो ईसा ने जवाब में कुछ नहीं कहा था। एतबार करोगे मुझ पर? उसे फिर से अपने कान में सरगोशी नमा आवाज़ सुनाई दी। सोचूंगी, वो जवाब देती आंखें बंद कर गई थी। अभी नहीं सोच सकती? उसने सवाल किया था। अकेले में सोचूंगी। ऐसा करें कि मुझे 2-3 घंटे, तुम अब घर जाकर ही सोचना। जब मैं ऑफिस चला जाऊंगा तब तुम 2-3 घंटे क्या पूरे 8 घंटे सोचना। इस वक्त तो मैं तुम्हें छोड़ने का सोच भी नहीं सकता। उसे खुद के से करीब करते हुए उसके चेहरे पर झुकने लगा था, जबकि उसकी बेताबियों पर जहाँ ईसा को हंसी आ रही थी वहीं हैरत भी होती थी। कोई किसी का इतना दीवाना भी हो सकता था क्या?
आधी रात का वक्त था। वो सारा काम ख़त्म करके कमरे में दाखिल हुई तो बारिक जाग रहा था और उसकी उंगलियां तेज़ तेज़ लैपटॉप पर चल रही थी। इतनी रात तक भी वो जाग रहा था, मतलब उसका इंतज़ार कर रहा था, यानी कि ये सही वक्त था नखरे दिखाने का। उसकी तरफ देखे बिना अलमारी से अपना नाइट सूट निकालती फ्रेश होने चली गई थी। थोड़ी ही देर के बाद वो बाहर आते हुए आईने के सामने आकर बैठ गई थी और हमेशा की तरह खुले बाल पेट पर बिखरे हुए थे, जबकि आई थिंक पीठ पर बिखरे हुए थे, जबकि वो अपने हाथों पैरों का मसाज कर रही थी। ये उसके रोज़ का काम था। अपनी खूबसूरती निखारने का शौक़ ना सही, लेकिन अपने शौहर की तवज्जो पूरी तरह से अपनी तरफ रखने का शौक़ था। बारिक ने एक नज़र उसे देखा था और एक दफ़ा फिर से अपने कामों में मसरूफ़ हो गया था, लेकिन वो उसके होश ठिकाने लगा चुकी थी। अपने हसीन रूप से पूरी तरह से वो अपनी तरफ मुतवज्जो कर चुकी थी। थोड़ी देर के बाद वो उठकर बेड पर आई तो वो लैपटॉप ऑफ करता एक तरफ रख चुका था। जहरिश लाइट ऑफ करते हुए बेड पर लेटी ही थी कि अचानक ही उसने उसे अपने करीब खींच लिया। क्या मसला है आपको? हटें दूर हों मुझसे, फिर कहेंगे मुझे हर वक्त रोमांस सूझता है। कोई रोमांस नहीं सूझा है मुझे। हाथ हटाएं पीछे। उसका हाथ अपनी कमर से हटाते हुए खुद पर कंबल लेने लगी थी, जबकि वो कंबल एक झटके से पीछे फेंकता उसे पूरी तरह से अपनी बाहों में कैद कर चुका था। दिन में क्या कह रही थी तुम? विटामिन हस्बैंड के प्यार की कमी हो गई है। सोच रहा हूँ विटामिन हस्बैंड के प्यार की कमी को पूरा कर दूँ मैं। ये ना हो कि तुम ज़्यादा बीमार पड़ जाओ। उसके माथे पर अपने लब रखते हुए वो अपनी नाक उसकी गर्दन पर मिस कर रहा था। जहरिश को गुदगुदी सी होने लगी थी उसकी बेबाक हरकतों से। जी नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, मैं ठीक हूँ। विटामिन हस्बैंड के प्यार की कमी के साथ ही कोई मुझ पर इल्ज़ाम ना लगाए कि मुझे रोमांस सूझता है। वो मुंह बनाकर चेहरा फेर गई तो उसने बड़े दिलबराना अंदाज में उसका चेहरा अपनी तरफ करते हुए उसके लबों को अपनी कैद में ले लिया था। बारिक, मुझसे गलती हो गई, आप मुझे माफ़ क्यों नहीं कर रहे? उसकी खमार आलूद निगाहें और बहका बहका अंदाज उसे आहिस्ता आहिस्ता उसमें गुम करता जा रहा था। जब जहरिश ने सवाल किया, क्योंकि वो तुम्हारी गलती थी और मैं तुम्हारी गलती माफ़ नहीं करने वाला, उसके चेहरे को चूमते हुए साफ अल्फाज में बोला था। हम प्यार करते हैं, आपको याद नहीं रहता ना कि आप मुझसे नाराज़ हैं? उसकी बाहों में बुरी तरह से कैद होते हुए खफगी से बोली थी। ये मेरा हक है और तुम पर फ़र्ज़ है। एक ही बात को रोज़ रोज़ दोहराना मुझे पसंद नहीं है और मेरी नाराज़गी ख़त्म करने के लिए तुमने ऐसा कुछ ख़ास नहीं किया है, इसलिए मुझसे ये सवाल करने का तुम कोई हक़ नहीं रखती। अब की दफ़ा उसके लबों को कैद करते हुए उसे पूरी तरह से खुद में गुम कर चुका था। वो कुछ बोल ही नहीं पाई थी, बस उसकी बाहों में बुरी तरह से कैद वो खुद पर बिखरते उसके बेबाक लम्स और बेकरारियाँ महसूस करने लगी थी। गुड मॉर्निंग, उसका चेहरा देखते हुए मुस्कुराया था, जबकि वो आंखें खोले खुद पर झुके दामियार को देख रही थी। गुड मॉर्निंग, कब जागे आप? उसे देखते हुए सवाल करने लगी थी। तुम्हारी कुर्बत में तो मैं सोता ही नहीं, वो मुस्कुराते हुए उसके लबों पर अपने लब रखते हुए बोला था, जबकि वो उठकर बैठते उसकी बात का जवाब दिए बगैर बेड से उठने लगी थी कि फ्रेश होना चाहती थी। तुम पहले भी यहाँ कभी आई हो? उसके उठते ही खुद भी उठ गया था। नहीं, पहली दफ़ा आई हूँ आपके साथ, उसे फ़ौरन जवाब दिया था। चलो फिर तो ये और भी अच्छी बात है, घूमने में ज़्यादा मज़ा आएगा। तुम जल्दी से फ़्रेश हो जाओ, फिर दोनों चलते हैं किसी अच्छे से मुकाम पर, इस खूबसूरत जगह का लुत्फ़ लेने। वो काफ़ी खुश लग रहा था, जबकि वो सिर्फ हाँ में सर हिलाती वॉशरूम में घुस गई थी। थोड़ी देर के बाद वापस आई तो वो अपनी पसंद से उसके कपड़े निकाल रहा था। ये आप क्या कर रहे हैं? मैं अपने कपड़े निकाल कर गई थी ना, उसे सामने सोफे पर पड़ी अपनी ड्रेस को देखते हुए कहा था। हाँ, तुम अपनी ड्रेस अलग करके गई थी, लेकिन मेरा दिल कर रहा है कि आज तुम ये वाली ड्रेस पहनो। वो सुर्ख रंग की खूबसूरत सी फ्रॉक उसे दिखाते हुए बोला था। ठीक है, वो पहन लूँगी, उसे कहा था, जैसे दामियार को यकीन नहीं आया था। इतनी जल्दी वो मान गई थी। हाँ, ये बहुत खूबसूरत है और तुम पर बहुत प्यारी भी लगेगी। वो मुस्कुराते हुए वो फ़्रॉक उसके हवाले करने लगा था। मुझ पर कौन सी चीज़ प्यारी नहीं लगती आपको, ये भी बता दें, वो सरसरी से अंदाज में बोली थी। ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम पर प्यारा ना लगता हो, हर चीज़ में गज़ब डालती है तुम। अच्छा, अब तुम मेरा ईमान ख़राब ना करो, जाओ जल्दी से तैयार हो के आ जाओ। तुम्हारा इस तरह मेरे सामने रहना तुम्हारी अपनी सेहत के लिए बुरा साबित हो सकता है। ये ना हो कि मेरा रोमांटिक मूड ऑन हो जाए और फिर तुम कहीं घूमने ना जा पाओ। वो मोहब्बत भरी निगाह उस पर डालते हुए बोला तो ईसा ने उसे घूर कर देखा था। कॉमन यार, अब इतना भी कोई प्यारा नहीं लग रहा कि तुम घूरना ही शुरू कर दो। वेट कर रहा हूँ मैं, जाओ और जल्दी आना। वो शरारती लहजे में गोया हुआ तो वो नफ़ी में सर हिलाती ड्रेसिंग रूम में बंद हो गई थी। थोड़ी ही देर में तैयार होकर बाहर आई तो वो उसका इंतज़ार कर रहा था। अब बताइए कहाँ लेकर चलना है आपने मुझे, उसे देखते हुए सवाल करने लगी। दिल तो चाहता है कि तुम्हें सारी दुनिया से छुपाकर सिर्फ खुद तक महदूद कर लूँ, किसी ऐसी जगह ले जाऊँ जहाँ मेरे अलावा कोई तुम्हें ना देख सके। वो खोए हुए लहजे में बोला। आपका कुछ नहीं हो सकता। चलिए, मेरा कोई इरादा नहीं है आपके साथ किसी ऐसे जहान में जाने का। मुझे इसी दुनिया में रहना है और ये पूरा शहर भी देखना है। उसे कहते हुए चलने का इशारा करने लगी थी, जबकि वो मुस्कुराते हुए उसके पीछे आने लगा। वो USB मंगवा ली थी तुमने इबादत? मुझे वो USB चाहिए। मैं एक दफ़ा दोबारा उस वीडियो को देखना चाहता हूँ। कल सुनवाई है, मैंने बहुत सारी चीज़ें क्लियर करनी है। वो ऑफिस रूम से बाहर आते हुए उससे कहने लगा था। हाँ, वो दरअसल मैंने बहुत दफ़ा फ़ोन करने की कोशिश की, लेकिन आसमा मेरा फ़ोन नहीं उठा रही।
तो दोबारा कोशिश करो इबादत, टाइम नहीं है, मुझे वो वीडियो आज ही चाहिए, जल्दी करो, उसे कहते हुए वापस अपने ऑफिस रूम की तरफ चला गया था। जबकि इधर इबादत बार बार नाज़मा को फ़ोन करने लगी थी, जो ना तो फ़ोन उठा रही थी और ना ही उसकी टेंशन कम हो रही थी। क्या हुआ इबादत, इतनी परेशान क्यों हो? आयशा चाय का कप उसके सामने रखते हुए पूछने लगी थी। आयशा, वो नाज़मा फ़ोन नहीं उठा रही है, कल कोर्ट में सुनवाई होगी और उस लड़की का जैसे कोई अता पता ही नहीं है, बहुत परेशानी हो रही है। ज़राना अलग से गुस्सा कर रहे हैं कि वो वीडियो वापस मंगवानी है, उसे देखते हुए बताने लगी थी। साथ ही साथ फ़ोन कॉल भी जारी थी। कहीं मसरूफ़ होगी, 3 बेटियाँ हैं उसकी, थोड़ी देर के बाद कोशिश करना, आयशा ने कहा। कल से फ़ोन कर रही हैं और बार बार कर रही हूँ, अल्लाह खैर करे कोई मसला ना हो गया हो। मैं ऐसा करती हूँ कि आज रात को घर जाते हुए उसके घर से होकर आती हूँ, कुछ पता तो चले, वो आयशा को देखते हुए कहने लगी थी। हाँ ठीक है, ऐसा ही कर लो, खुद पता चल जाएगा वहाँ जा कर के फ़ोन क्यों नहीं उठा रही। वैसे कल तुम ऑफिस नहीं आई थी तो वो आई थी मुझसे, सर का पूछा तो मैंने कह दिया कि वो ऑफिस में है, उस वक्त सर मसरूफ़ नहीं थे, ज़्यादा देर नहीं रुकी, तकरीबन 5 मिनट रुकी होगी। आयशा उसे देखकर बताने लगी थी, जिस पर उसने सिर्फ हाँ में सर हिलाया था। अब ये तो वो जानती थी, ज़रान उसे कल ही बता चुका था। हाँ, लेकिन उसकी परेशानी की वजह फ़िलहाल कुछ और थी। कितनी बड़ी गलती कर दी थी उसने, काश वो USB वाली वीडियो कॉपी कर लेती। वो बहुत खुश थी क्योंकि सिर्फ 3 दिनों में ही उसके बाबा की शिफ्टिंग घर पर की जा रही थी और शहीर ने स्पेशली बाबा जान के लिए नया कमरा भी तैयार करवा लिया था और वो अब इस कमरे में बाबा का सारा सामान शिफ्ट कर रही थी, जिस चीज़ की उन्हें ज़रूरत हो सकती थी। ऐसा करो, शॉपिंग पर चली जाओ, बाबा को जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो सब तुम ले आओ, अम्मी भी बाजार जाने वाली है, तुम भी चली जाओ। बाकी डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक जो जो चाहिए होगा वो हम ले आएंगे, बाबा की ज़रूरत का सारा सामान तुम लेकर आ जाओ। वो बाबा के कमरे की ठीक से सफाई करवा रही थी जब वो अंदर दाखिल होते हुए बोला था। वैसे तो बाबा का कमरा बिल्कुल ठीक और साफ़ सुथरा था, लेकिन उसने खुद ही कहा था कि बाबा के कमरे की ठीक से सफाई करवाओ और तैयारी करो उनके आने की। वो अकेले बैठे ना जाने क्या क्या सोचती रहती थी और शहीर चाहता था कि वो अपनी सोचों से बाहर निकलकर सिर्फ और सिर्फ अपने बाबा के बारे में सोचे। हाँ, मैं चली जाती हूँ, बाबा के कपड़े लेकर आऊँगी और बाकी ज़रूरत की कुछ चीज़ें, उसे देखते हुए बोली थी जब शहीर ने अपना कार्ड निकाल कर उसके हवाले किया। लेकिन कार्ड को थामते हुए वो कुछ हिचकिचा सी गई थी। अब क्या हुआ, तुम्हारी चची ताई ने क्या तुम्हें मेरे पैसे इस्तेमाल करने से भी मना कर दिया है? उसे देखते हुए सवाल करने लगा था। नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो कार्ड थाम कर बस इतना ही बोली थी। ज़िंदगी में कभी कभी अपनों पर एतबार करना चाहिए और यकीन करो तुम्हारा मुझसे ज़्यादा अपना और कोई नहीं है। मैं तुम्हें अपनी सफाइयाँ नहीं दूंगा और ना ही कुछ कहूँगा, मेरी गवाही तुम्हारे बाबा खुद देंगे क्योंकि वो खुद तुम्हें बताएंगे। एक दफ़ा उन्हें ठीक होने दो, लेकिन याद रखना जो तुमने मेरा एतबार ना करके मुझे तकलीफ़ पहुँचाई है उसकी कोई माफ़ी नहीं होगी। वो रिश्ते जो कल तक सिर्फ धोखे थे, फ़रेब थे, वो आज तुम्हें सच्चे लगने लगे हैं और मैं जो तुम्हारा वाहद सच्चा सहारा हूँ, मैं तुम्हें झूठा लग रहा हूँ। खैर कोई बात नहीं, तुम्हारी अपनी सोच है, मैं इस बारे में कुछ कहूँगा नहीं, लेकिन मौका दे रहा हूँ, अब भी वक्त है, लौट आओ अपने असल के पास। ये ना हो कि बाद में सिवाय पछतावों के और कुछ भी बाकी ना रहे। वो बस अपनी बात मुकम्मल करता कमरे से निकल गया था, जबकि अरूश उसे जाते हुए देख रही थी और फिर अपने दिमाग से तमाम तर सोचें निकालते वो बाबा के आने की तैयारी करने लगी। हाँ, दिमाग ताने उल्टे कम्मा चिलाना ना। ये सब क्या है ज़हरिश बेटा? अम्मी अचानक कमरे में दाखिल हुई तो कमरे में बिखरे हर तरफ फूल देखकर हैरान रह गई थी। वो अम्मी दरअसल बारिक मुझसे नाराज़ है ना, तो उन्हें मनाने की एक छोटी सी कोशिश कर रही थी, वो कुछ शर्मिंदा होते हुए कहने लगी थी। कमरे में लगी जगह जगह कैंडल्स को देखते हुए उन्होंने एक नज़र बेड को देखा था, जहाँ खूबसूरत गुलाबों का बुके था और साथ ही एक छोटा सा कार्ड भी था जिस पर सॉरी लिखा था। मेरी प्यारी बहू मेरे बेटे को मनाने की कोशिश करना चाहती है, गुड, वेरी गुड। चलो देर से ही सही, अक्ल तो आई ना, अब मेरे बेटे को मना लेना, ज़्यादा देर उसे रूठा मत रहने देना, वरना बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। उसे देखते हुए बोली तो वो मुस्कुराकर हाँ में सर हिला गई थी। जी अम्मी, इंशाल्लाह मैं तो उन्हें मनाने की पूरी कोशिश करूँगी, बस आप दुआ करें कि वो मान जाएं। वैसे इतने सब कुछ के बाद चांसेस तो हैं उनके मानने के। वो हल्का सा मुस्कुराई थी। अब भी अगर नहीं माना तो पकड़कर मेरे पास ले आना, कान खींचूंगी उसके। मेरी मासूम सी बहू को इतना सता रहा है। अम्मी को उसकी मासूमियत पर तरस आया था। उसे मनाने के कितने जतन कर रही थी और वो था कि मुंह ही नहीं लगा रहा था, बल्कि अब तो वो उठते बैठते ताने मारता था। जब भी वो पुकारती थी आगे से कहता था, क्या हुआ, मेरी दुल्हन मिल गई क्या? मैं दुल्हा बनने के लिए तैयार हूँ। जहाँ सब घर वाले उसकी इन हरकतों से लुत्फानंदोज़ होते थे, वहीं मासूम सी ज़हरिश पर उन्हें तरस भी आता था, जो उसके जुल्मों का शिकार हो रही थी। हाँ, ये गलती तो था उस पर, उसकी नादानी को माफ़ करने के लिए तैयार ही नहीं था। अब वो सब उसे कैसे समझाते कि उसे अकल आ गई है, अब आइंदा वो इस तरह की कोई गलती नहीं करेगी। लेकिन वो तो कुछ समझने को तैयार ही नहीं था। इन सब के सामने हल्का सा मुस्कुरा देता था उन्हें ये क्लियर करने के लिए कि वो सिर्फ ऊपर ऊपर से नाराज़ है। लेकिन ज़हरिश बेचारी तो उदास हो जाती थी उसकी इस तरह की नाराज़गी पे। और सच यही था कि ज़हरिश की उदासी इस घर में कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो सब चाहते थे कि उनकी बच्ची हंसती मुस्कुराती रहे, वो हरदम चहकती रहे। उसकी मुस्कुराहट इन सबको अजीज़ थी, लेकिन आजकल तो बस मुंह बनाकर मुंह ही मुंह में बड़बड़ाते रहती थी। जहाँ सब उसकी हरकतों को एंजॉय कर रहे थे, वहीं सब ये भी चाहते थे कि जल्द से जल्द बारिक की नाराज़गी ख़त्म हो जाए
اور اب ان کی بہو باری کی ناراضگی کو ختم کرنے کے لیے بہت جتن کر رہی تھی۔ بس اب ان کا لاڈلا مان جائے۔ لاڈلا تو لٹو ہو جائے گا اتنی تیاری دیکھ کے۔ زبر اسے اس کے بابا کے گھر لے کر آیا تھا، جہاں اس کا کوئی کزن آیا ہوا تھا انگلینڈ سے صرف 1 ہفتے کے لیے۔ یہ کون سا کزن ہے جو اتنا زیادہ مصروف ہے کہ 1 ہفتے سے زیادہ اس کے پاس وقت ہی نہیں تھا؟ وہ گاڑی سے اترتے ہوئے اسے سوال کرنے لگا تھا۔ مکی، اس نے فوراً جواب دیا تو اسے گھور کر رہ گیا تھا۔ مکی، وہ وہی کزن جس کے ساتھ تمہاری شادی ہونے والی تھی؟ پہلے بتا دیتی تو میں تمہیں یہاں لاتا ہی نہیں، اسے گھور کر کہتا اندر کی طرف قدم بڑھا چکا تھا۔ اس لیے نہیں بتایا، آپ کی نیت خراب تھی، میں پہلے ہی جانتی تھی۔ آپ کو مکی سے جیلس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بالکل میرے بھائیوں جیسا ہے، ہمیشہ سے بھائیوں جیسا ہی تھا۔ بس بابا اس کی میرے ساتھ شادی کروانا چاہتے تھے، اور پھر بابا کی کزن کو بھی اپنے بیٹے کے لیے میں پسند آ گئی تھی۔ حالانکہ مکی بھیا ہمیشہ سے مجھے اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں۔ ہاں، لیکن انہیں میرے سے شادی کرنے میں کوئی مسئلہ بھی نہیں تھا، کیونکہ میں بہت بیوٹیفل ہوں نا، وہ اندر آتے اسے بتا رہی تھی۔ اس کے اس طرح سے کہنے پر اس نے ایک نظر اسے دیکھا تھا۔ اور یہ بات تمہیں کس سے بتائی کہ تم بیوٹیفل ہو؟ اسے دیکھتے ہوئے سوال کرنے لگا تھا۔ مکی بھیا نے جواب فوراً آیا تھا۔ چل گیا، تمہارے مکی بھیا تو تمہیں کبھی اس نظر سے دیکھتے ہی نہیں تھے، تو پھر شادی کے لیے فوراً راضی کیسے ہو گئے؟ اور تم سے یہ کیوں کہا کہ تم بیوٹیفل ہو؟ وہ رک کر پوچھنے لگا تھا، جب اچانک ہی اندر سے ایک نمونہ نکلتے ہوئے ان کی طرف آنے لگا تھا۔ ہیلو مائی ڈیئر شونایا، اور ڈارلنگ آئی ریئلی مس یو، ان کی طرف بڑھتے ہوئے بولا تھا۔ انداز زنانہ تھا، کپڑے بھی کچھ زنانہ ہی تھے، کافی کلرفل۔ شنایا کا نام اس نے شونایا کر کے لیا تھا، اور رے کو بڑے انداز سے رے بنایا تھا۔ یہ باجی کون ہے؟ اس نے حیرت سے اسے پوچھا تھا۔ باجی نہیں بھیا، مکی بھیا ہیں یہ، اس نے خاموش ہوتے ہوئے اسے بتایا تھا، جبکہ وہ اس کے پاس آیا تھا۔ اسے گلے لگانے ہی لگا تھا کہ وہ بیچ میں آ گیا۔ سو ہینڈسم، سو ہاٹ، آئی جسٹ لو اسمارٹ بوائز، وہ سر سے پیر تک زبر کو دیکھتا اس کے بائسیپس دباتے ہوئے بولا تھا، تو زبر نے اگلے ہی لمحے اس کے ہاتھ ہٹائے تھے۔ وہ شنایا کو کیا بچاتا، یہاں تو اس کی اپنی عزت خطرے میں تھی۔ شنایا بیبی، یہ ہاٹ اور ہینڈسم کون ہے؟ اس کے ہاتھ پیچھے چٹکنے پر وہ شنایا سے پوچھنے لگا تھا۔ مکی بھیا، یہ میرے ہسبینڈ ہے، اس نے بڑے فخر سے بتایا تھا۔ یہ نمونہ تمہارا مکی بھیا ہے؟ میرا مطلب ہے زنانہ نمونہ نہیں، میرا مطلب ہے کہ اس کی شادی تمہارے ساتھ ہونے والی تھی۔ وہ جیسے شاکڈ کی کیفیت میں تھا۔ کیا تمہارے ابا کو پتہ نہیں ہے کہ 2 لڑکیوں کی شادی نہیں ہو سکتی؟ میرا مطلب ہے کہ سوچ کیسے لیا انہوں نے؟ تم امیجن کر سکتی ہو اس کی پینٹ اور شرٹ میں کتنے کلرز ہیں، اور تم اس کے ساتھ شادی کرنے والی تھی؟ وہ بے یقینی سے اسے کھینچ کر ایک سائڈ پر لاتے اسے سوال کرنے لگا تھا، جبکہ مکی چور نگاہوں سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ آپ میرے مکی بھیا کی بے عزتی کر رہے ہیں، اس طرح کے انسلٹ میں برداشت نہیں کروں گی۔ ارے وہ آدمی خود انسلٹ ہے، اس کی کوئی کیا بے عزتی کرے گا؟ کیا سچ میں تمہارے ابا حضور اس سے مجھ سے بہتر سمجھتے تھے؟ مجھے یقین نہیں آ رہا، میں دیوار پر سر مار کر مر جاؤں گا۔ شنایا، کیا ہے یہ؟ وہ کبھی مکی کو تو کبھی اسے دیکھ رہا تھا۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے، آپ کو پتہ ہے وہ اپنے ایک فیشن شو کا لاکھوں کروڑوں کماتے ہیں، انہوں نے میری بہت ہیلپ کی ہے فیشن میں، مجھے تو فیشن کرنا آتا ہی نہیں تھا، انہوں نے سکھایا۔ اور تو اور میرا دماغ گھوم جائے گا۔ شنایا، بس کرو، یہ کسی کا کیا فیشن سکھائے گا؟ یہ خود فیشن کی توہین ہے۔ 70 سے زیادہ کلر ہے اس کے کپڑوں میں، یقین سے کہہ سکتا ہوں میں۔ وہ کبھی اس نمونے کو تو کبھی شنایا کو دیکھ رہا تھا، اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہے، وہ کیا کرے۔ وہ پوری طرح سے صدمے میں تھا۔ یقین کرنا بے حد مشکل تھا کہ اس انسان کی شادی شنایا کے ساتھ ہونے والی تھی۔ ارے بچے آگے، سیال صاحب خوشی سے باہر نکلتے ہوئے پہلے شنایا کو اپنے سینے سے لگائے کتنی ہی دیر کھڑے رہے، جبکہ اس دوران بھی وہ صدمے میں تھا، اور پھر دونوں باہیں پھیلا کر انہوں نے زبر کا بھی استقبال کیا تھا۔ یہ شنایا کا وہ منگیتر جس کے ساتھ آپ اس کی شادی کرنے والے تھے، اس نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں بیٹا، وہ فیشن ڈیزائنر ہے نا، انہوں نے شرمندگی سے بتایا تھا، جبکہ زبر منہ کھولے انہیں دیکھ رہا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ شنایا کو شونایا کہتا ہے؟ اس نے سوالیہ انداز میں انہیں دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ فیشن لینگویج الگ ہوتی ہے، ایسا اس کا مان ہے، انہوں نے ہاتھ میں سر ہلاتے ہوئے بتایا تھا۔ اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو یقین کریں، اگر کوئی میری بیٹی کا نام خراب کرتا تو میں اس کا سر پھاڑ دیتا۔ خدا کا شکر کرے کہ میں آپ کی جگہ نہیں ہوں، ورنہ آپ کی بھتیجا میرے ہاتھ سے ضائع ہو جاتا، وہ کہتے ہوئے آگے بڑھ گیا تھا، جبکہ اب تک وہ صدمے سے باہر نہیں نکل پایا تھا۔ میں اچھا فوٹوگرافر نہیں ہوں، لیکن میں کوشش کروں گا تمہاری اچھی تصویریں بنانے کی، وہ موبائل پکڑے ہوئے اس سے بولا تھا۔ اچھی کیا ہوتی ہے، بہت اچھی پکچرز بنانی ہے آپ نے، اور اگر پکچرز اچھی نہیں ہوئی تو شاید میں آپ پر اعتبار کرنے کے بارے میں نہیں سوچ سکوں گی۔ وہ پہاڑی کے اوپر چڑھتے ہوئے اسے پوز دے رہی تھی۔ خدا کے لیے میں پہلے ہی کنفیوز ہوں، مجھے اور پریشان مت کرو، سیدھی کھڑی ہو جاؤ۔ وہ شاید دنیا کا سب سے مشکل کام کر رہا تھا، اسی لیے اسے دیکھتے ہوئے بولا، جس پر عیسیٰ نے اسے گھورا تھا۔ مسٹر، اگر میں نے سیدھی ہی کھڑی ہو کر تصویریں بنانی تھی تو سیلفی نہ بنا لیتی، آپ کو کیوں وہاں کھڑا کیا ہے؟ پیچھے سے ساری سینری آنی چاہیے۔
पिक्चर इतनी खूबसूरत हो कि सब बस देखते रह जाएं। चले बनाए ना, कितनी देर खड़ी रहूं। वो ऐसे पोज देते हुए बोली थी जबकि दामियार ने पूरी कोशिश की थी एक अच्छी तस्वीर बनाने की। अब बैठकर बनाएं तो व्यू ज़्यादा अच्छा आएगा। उसने उसे नीचे बैठने का इशारा किया था। दामियार मरता क्या ना करता बैठे हुए उसकी तस्वीर बनाने ही लगा था जब अचानक किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा था। दामियार, आई कांट बिलीव, ये तुम हो, मैं यकीन नहीं कर पा रही। एडवर्टाइजमेंट इंडस्ट्री का सबसे बड़ा नाम द बिलियनियर दामियार शाह, एक बेहद हसीन लड़की उसके सामने खड़ी थी जबकि वो भी मुस्कुराकर हाँ में सर हिलाता उसका हाथ थाम चुका था। हाय रानिया, मुझे यकीन नहीं आ रहा इतने सालों के बाद तुम्हें देखकर। खुशी हो रही है, वो मुस्कुराकर उससे बोला था जबकि इज़ा भी उसके पास चली आई थी। मीट माई ब्यूटीफुल वाइफ, माई लाइफ मिसिस इज़ा दामियार शाह। और इज़ा, ये रानिया है, मेरी कॉलेज फेलो। हम तकरीबन 8 साल के बाद मिल रहे हैं, उससे मुस्कुराते हुए उसे बताया था। आपसे मिलकर खुशी हुई, वो उससे हाथ मिलाते हुए बोली थी। खुशी, मैं तो खुशी से पागल हो रही हूँ। तुम्हें पता है हमारे कॉलेज में सबसे ज़्यादा हैंडसम और मगरूर होने का खिताब जाता है मिस्टर दामियार शाह को। बात सिर्फ उस लड़की से करते थे जो पसंद आती थी, बाकियों को मुँह लगाते ही नहीं थे। अब समझ में आ रहा नज़र कहाँ पर थी। इतनी खूबसूरत लड़की के लिए तो शायद खुद को बचा कर रखा था मिस्टर दामियार शाह ने। वो उसे देखते हुए बोल रही थी जबकि दामियार ने मुस्कुराकर नफ़ी में सर हिलाया था। बेफिक्र हो जाओ रानिया, मेरी बीवी मेरे पुराने फेस के बारे में सब कुछ जानती है। तुम्हें कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं है। मेरे बारे में कुछ भी झूठ मत बोलो। वो जानती है कि मैंने उसके लिए खुद को बचा कर नहीं रखा था। वो मुस्कुराते हुए बोला तो रानिया थोड़ी सी शर्मिंदा हो गई थी। मैं इसकी दोस्त नहीं थी क्योंकि मैं इसके टाइप की नहीं थी, लेकिन उसने मुझे एक दफ़ा कहा था रानिया तुम अच्छी लड़की हो। और यू नो व्हाट, एक प्ले बॉय के मुंह से इस तरह की बात सुनना मेरे लिए उस वक्त काफ़ी हैरत अंगेज़ था। लेकिन मुझे बहुत देर के बाद समझ आई कि उसने ऐसा क्यों कहा था, क्योंकि तुमने मेरे दोस्त के प्रपोज़ल को ठुकरा दिया था। दामियार हंसते हुए बोला था। हाँ खैर, कहाँ ठहरे हो तुम लोग? यकीनन हनीमून के लिए आए होगे। वो मुस्कुराकर बात बदल गई थी। यहीं एक होटल है, देश परदेश, काफ़ी खूबसूरत जगह थी तो हमने वहीं पर रूम बुक करवाया है। ओ ग्रेट यार, मैं भी वहीं पर रूम बुक करवाया। चलो होटल में मुलाकात होगी तुमसे। वो एक दफ़ा फिर से उसे हाथ मिलाते हुए बोली थी जबकि इज़ा बाय करते हुए एक दफ़ा फिर से उसी जगह जा खड़ी हो गई थी। दामियार ने एक नज़र उसके चेहरे पर देखा था जहाँ सुकून ही सुकून था। मैं ऐसा करती हूँ बैठ कर ना ऐसे पोज देती हूँ। आप अच्छी सी प्यारी सी तस्वीर बनाइएगा। वो बिना कुछ बोले एक दफ़ा फिर से तस्वीरें बनाने में मसरूफ़ हो गई तो दामियार ने भी सारी सोचें अपने दिमाग से झटक कर उसकी तस्वीरें बनाना शुरू कर दिया था। घर पर तो ताला लगा हुआ है। वो गाड़ी घर के बाहर रोकते हुए सामने घर की तरफ देख रहा था। शायद वो कहीं गई हुई होगी, उसे सोचते हुए कहा था। सरान ने कुछ जवाब ना दिया, सिर्फ गाड़ी से उतरकर बाहर लोगों से पूछने लगा था। वो भी गाड़ी से निकलकर उसके साथ ही आ गई थी। एक्सक्यूज़ मी अंकल, यहाँ नाज़मा नामी औरत रहती थी अपने 3 बच्चों के साथ। कुछ अर्सा पहले उसके शौहर का कत्ल हुआ था, शायद आप जानते होंगे। वो इस वक्त कहाँ पर है, आप बता सकते हैं? हमें उनसे मिलना है। उसने उन अंकल से पूछा था। बेटा यहीं होती है नाज़मा, पता नहीं कहाँ है, शायद कहीं गई होगी। उसके घर को कभी ताला लगे नहीं देखा। बच्चियाँ घर पर ही होती हैं, शायद कहीं बाहर गई होगी बच्चियों को लेकर। बड़ा जुल्म हुआ है बेचारी पर, पूरा ख़ानदान मुंह फेर गया। ना ससुराल वालों ने पूछा ना मायके वालों ने। जब से शौहर का कत्ल हुआ है जगह जगह धक्के खा रही है। मैंने सुना है कि जिसने शौहर का कत्ल किया वो बड़े जालिम लोग हैं। अल्लाह पाक मदद फरमाए उसकी, बड़ी नेक औरत है। वो अंकल कह रहे थे। जी मैं उनका वकील हूँ, उनका केस मैं ही हैंडल कर रहा हूँ। इसी सिलसिले में मुझे मिलना था उनसे, लेकिन वो यहाँ है नहीं। आप किसी से पूछ कर बता सकते हैं उनके बारे में? हो सकता है किसी को कुछ बता कर गई हूँ। मेरा मतलब है आप यहीं के रहने वाले हैं तो। उसने उन्हें देखते हुए कहा था जबकि उसकी परेशानी समझते हुए उसकी मदद करने की हामी भर चुके थे। हाँ बेटा क्यों नहीं, मैं पूछ देता हूँ। ये पड़ोस का घर है, जब वो कहीं जाती है तो बच्चियाँ अक्सर यहीं जाती हैं। वो दरवाजे पर दस्तक देते हुए कह रहे थे जबकि वो पीछे ही रुक गया था। अरे चचा, नाज़मा तो कल से गायब है, कहाँ गई है कुछ पता नहीं। बस घर को ताला लगा हुआ है, हो सकता है अपने मायके चली गई हो। एक औरत बाहर निकलती हुई उन्हें बताने लगी थी। आप क्या हमें उनके मायके का पता दे सकते हैं? हम खुद पता करवा लेंगे, इबादत ने इस औरत से कहा था। नहीं इसकी ज़रूरत नहीं, इट्स ओके। वो कहकर इबादत का हाथ थाम कर इन बुज़ुर्ग का शुक्रिया अदा करता उसे साथ लेकर चलने लगा था। क्यों ज़रूरत नहीं है सरान, हमें वो USB चाहिए, हमें वो वीडियो कॉपी करनी है। आप ही तो कह रहे थे कि वो बेहद ज़रूरी है, अब आप कह रहे हैं कि ज़रूरत नहीं है। नाज़मा भाग गई है, उसने बस एक जुमला कहा और गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए उसे अंदर बिठाने लगा। क्या मतलब आपका? क्या कहना चाहते हैं आप? दिमाग दुरुस्त है आपका? कुछ भी अंदाज़ा लगा लिया। क्यों भागेगी वो, बताएं ज़रा मुझे। वो अपने शौहर को इंसाफ मांगने हमारे पास आई थी। अगर उसे भागना ही होता तो क्यों आती इस तरह हमारे पास? वो उसे देखते हुए सवाल करने लगी। वो जा चुकी है इबादत, मज़ीद कोई सवाल नहीं, वो सख्ती से बोला था। सरान आप गलत समझ रहे हैं, वो ऐसी नहीं है। वो क्यों भागेगी? हो सकता है वो किसी मुसीबत में हो, किसी से डर गई हो, या फिर वो बोल ही रही थी कि ज़रान ने उसके हाथ थाम लिए।
مجھے کل خبر ملی تھی کہ وہ لوگ اس سے ملے ہیں، یقیناً ان لوگوں نے اسے آفر کی ہوگی، بلکہ بہت اچھی آفر کی ہوگی۔ وہ اسے کسی طرح کا نقصان نہیں پہنچا سکتے، کیونکہ اگر وہ نقصان پہنچائیں گے تو اپنا ہی کیس کمزور کریں گے۔ مجھے میرے ایک ورکر نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ ناظمہ جلدی ہمیں چھوڑنے والی ہے۔ جو آفر تم تک 5 کروڑ کی تھی وہی آفر اسے 10 کروڑ کی ملی ہے، اور اس نے اپنے بچیوں کے بارے میں سوچا ہے۔ اس میں کچھ غلط نہیں ہے عبادت، ہر ماں پہلے اپنے بچوں کے بارے میں سوچتی ہے۔ وہ یہاں سے کراچی جا چکی ہے اور اب وہاں رہے گی۔ میں یہ سب کچھ پہلے سے جانتا تھا، لیکن پھر بھی یہاں آیا تاکہ تمہیں کنفرم کروا سکوں۔ یہ سب کچھ مجھے دن میں ہی پتہ چل گیا تھا۔ میرے کچھ ورکرز نے اسے کراچی جاتے دیکھا ہے۔ اتنا ہی نہیں، وہ وہاں پر کوئی پراپرٹی بھی بائی کر رہی ہے، اور جس کے پاس کچھ نہیں ہوتا وہ وہاں جا کر پراپرٹی بائی نہیں کر سکتا۔ اتنا ہی نہیں، میرے اگینسٹ جو لائر اس کیس پر کام کر رہا ہے وہ بھی مجھے اشاروں میں بہت دفعہ بتا چکا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ اسے دیکھتے ہوئے بولا تھا، جبکہ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ تو اب کیا ہوگا؟ وہ پریشانی سے پوچھنے لگی تھی۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ تمہیں ناظمہ سے اس بارے میں بات کرنی چاہیے۔ خیر کچھ نہیں ہوگا، جو ہوگا وہ کل کورٹ میں ہوگا، دیکھا جائے گا، تم پریشان مت ہو۔ اسے دیکھتے ہوئے بولا، حالانکہ وہ خود بہت پریشان تھا، مطلب وہ پہلا کیس ہارنے جا رہا تھا، اور یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں تھی۔ اپنی بیوقوفی میں وہ اس کے کریئر پر بہت بڑا داغ لگانے جا رہی تھی، اور یہ بات عبادت کے لیے ناقابل قبول تھی۔ اسے کمرے میں قدم رکھا تو کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ دروازہ بند کرتے ہوئے اس نے لائٹ آن کرنا چاہی تھی کہ اچانک اسے کمرے میں روشنی پھیل گئی۔ بہت ساری الیکٹرک کینڈلز کمرے میں چلنے لگی تھیں۔ اس کے پیروں سے بیڈ تک ایک خوبصورت راہداری پھولوں سے سجائی گئی تھی۔ ایک خوشگوار سا احساس اسے اندر تک سرشار کر گیا تھا۔ اس نے بیڈ پر خوبصورت پھولوں کا بکے دیکھا تھا، جس کے ساتھ ایک چھوٹا سا کارڈ تھا جس پر سوری لکھا ہوا تھا، اور دوسری نگاہ سامنے ٹیبل پر پوری طرح سے ٹیبل کو کور کیے پھولوں، اور پھولوں کے بیچ میں وہ چاکلیٹ کیک۔ اس کے لب اپنے آپ مسکرا اٹھے تھے کیک کے اوپر لکھے سوری کو پڑھ کر، اور اس نے نگاہ اٹھا کر واش روم کے دروازے کی جانب دیکھا تھا، جہاں وہ خوبصورت سے ریڈ کلر کی ساڑی باندھے، بالوں کو بکھرائے، خوبصورت سے میک اپ میں بے حد حسین لگ رہی تھی۔ باریک کی جیسے نگاہیں اس پر جم سی گئی تھیں۔ اپنا لیپ ٹاپ اور فائلز ایک طرف رکھتے ہوئے اس نے آہستہ آہستہ قدم اس کی طرف بڑھائے تھے، جس نے آہستہ سے اپنے ہاتھ اس کی طرف بڑھایا جس کے اوپر مہندی سے سوری لکھا ہوا تھا۔ اس کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ اس نے وہی ہاتھ پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا تو وہ ٹوٹی ڈالی کی طرح اگلے ہی لمحے اس کی پناہوں میں آ سمائی تھی۔ وہ سر سے پیر تک اس کی پسند سے سجی ہوئی تھی۔ سرخ رنگ کی خوبصورت ساڑی اس کے نازک سراپے کو مزید دلکشی سے نمایاں کر رہی تھی۔ باریک تو اس کا روپ دیکھ کر مخمور رہ گیا تھا۔ کتنی دفعہ وہ اس سے فرمائش کر چکا تھا کہ وہ اس کی لائی ہوئی اس لال ساڑی کو زیبتن کرے، لیکن وہ ہمیشہ ٹال جاتی تھی، یا پھر اس کے بعد سب سے لاجیکل بہانہ موجود تھا کہ گھر میں ساڑی پہن کر کیا کروں گی، لیکن آج وہ اسی ساڑی میں سجی اس کے ہوش اڑا رہی تھی۔ کیا بات ہے جانے باریک، آج تو بجلیاں گرا رہی ہو۔ لگتا ہے میرا کمزور دل یہ رعنائیاں برداشت نہیں کر پائے گا۔ ہارٹ اٹیک دینے کا ارادہ تو نہیں ہے نا تمہارا؟ اتنی قیامت بن کر لگتا ہے تم میرے ہوش اڑانے میں کوئی کسر چھوڑنے کا ارادہ نہیں رکھا۔ اف، کوئی اتنا حسین بھی کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ اس کے نازک سے چہرے کو اپنے ایک ہاتھ میں قید کیے اس پر جھکے ہوئے بول رہا تھا، جبکہ اس کے تعریفی کلمات قبول کرتی وہ ہلکا سا مسکرائی تھی۔ آپ کے لیے اس کی معصومانہ سرگوشی باریک کے لیے جیسے کوئی زندگی کی نوید تھی۔ اس کا نخیز سراپا سرخ ساڑی میں دمک رہا تھا، اور چہرے پر سے سایہ خوبصورتی سے میک اپ اس کے بے تحاشا حسن کو 4 چاند لگا رہا تھا۔ اس کی نگاہوں میں خمار اترا تھا۔ باریک اپنی ساری ناراضگی بلائے اپنے خشک گلے کو تر کرتا اس کے بھیگے لبوں کو دیکھ رہا تھا۔ اس کا حسن اس کی پیاس بڑھانے کے لیے کافی تھا۔ اس کا معصوم حسن اس کے اندر جیسے کوئی آگ جلا رہا تھا۔ اس کی نگاہیں اس کے ہر حسن سے پلٹنے سے انکاری ہو چکی تھیں۔ اس کی نگاہیں بار بار اس کے ہونٹوں سے الجھ رہی تھیں۔ اس کے گلابی لب باریک کی پیاس بڑھا کر اسے بے قرار کر رہے تھے۔ یہ سب کچھ میری ناراضگی ختم کرنے کے لیے کیا گیا ہے؟ انتظامات تو کافی تہلکہ انگیز ہیں۔ وہ نگاہیں اسی پر جمائے بول رہا تھا۔ پسند آیا آپ کو سب کچھ؟ میں نے بالکل اکیلے کیا ہے آپ کی ناراضگی دور کرنے کے لیے۔ وہ انتہائی معصومیت سے اس کے پاس کھڑی اس کی دھڑکنوں میں ہلچل پیدا کرتے ہوئے اسے اپنا کارنامہ سنا رہی تھی۔ اس نے لبوں کو او شیپ دے کر جیسے اس کی محنت کو سراہا تھا، جبکہ گہری اور بے باک نگاہیں اس کے حسین چہرے پر جمائے وہ اس کے دو آتشا بدن کو نگاہیں بھر کر دیکھ رہا تھا۔ اس کی نازک کمر اسے پوری طرح سے اپنی طرف متوجہ کر رہی تھی۔ اس کی برہنہ نازک کمر پر اس نے ہلکا سا اپنے ہاتھ کو حرکت دی تھی تو اس کے ٹھنڈے لمس پر زہرش اس کے سینے میں چھپ سی گئی تھی، لیکن اس کا یوں نگاہوں سے اوجھل ہونا اسے بے قرار کر گیا تھا۔ اسی بے قراری میں اس نے اچانک اس کا چہرہ اپنے سامنے کیا تھا۔ اس کے بالوں میں انگلیاں پھنسائے وہ اس کے چہرے کو اپنے چہرے کے بالکل قریب اور سامنے کر چکا تھا۔ وہ اس کے لبوں سے نظر نہیں ہٹانا چاہتا تھا، جبکہ اس کے اس طرح سے کھینچ کر اپنے سامنے کرنے پر وہ اپنے نازک لب دانتوں سے کاٹتے اسے مزید بہکانے لگی تھی، اور اس کی حرکت اسے مزید بے قرار کر رہی تھی۔ آج وہ تسلی سے اپنی تمام تر تشنگی اس پر لٹانے والا تھا۔ ان سرخ لبوں کو آج اپنے رنگ میں رگنے والا تھا۔ وہ خود اس کے پاس چل کر آئی تھی۔ آج وہ اس کی وہ خواہش پوری کر رہی تھی جو اس نے شادی کے ان 10 مہینوں میں نہیں کی تھی۔
ہمیشہ سے وہی چل کر اس کے قریب جاتا تھا۔ وہ خود سے نہ تو کبھی اس کے پاس آئی تھی اور نہ ہی اس کی بے قراریوں کو سکون پہنچایا تھا، لیکن آج اس کا یہ سراپا اسے سکون پہنچا رہا تھا جو صرف اس کے لیے سجا تھا۔ اس کی تشنگی بڑھتی چلی جا رہی تھی جبکہ وہ اس کے پاس کھڑی اپنے حسن کے جلوے بکھیر رہی تھی، اور اس کی گرم آنچ دیتی سانسیں زہرش کو اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھیں۔ اپنے صبر کا پیمانہ لبریز ہوتے پا کر وہ اس کے سرخ ہوتے گال پر اپنے بہکتے لب رکھ گیا تھا جو اس کے چھونے سے مزید لال ہونے لگے تھے۔ اس کی نازک کمر اب تک اس کی آہنی کلائی میں جکڑی ہوئی تھی۔ وہ اسے کھینچ کر اپنے قریب کرتا اپنے سینے میں بیٹھ گیا تھا۔ اسے زہرش کی دھڑکنیں اپنے سینے میں دھڑکتی محسوس ہوئیں تو اس کے لبوں پر دلکش مسکراہٹ آ گئی تھی۔ اسے اچھا لگ رہا تھا اس کا یہ روپ، اس کا شرمانا گھبرانا، پھر بھی پاس رہنا، دور نہ جانا۔ اف، اس کی قاتل ادائیں۔ وہ بے قابو ہوتے اس کے لبوں پر جھکا تھا۔ اس کے لبوں کا لمس محسوس کرتے زہرش سرتا پا لرز اٹھی تھی۔ زہرش کا لرزتا بطن باریک نے اپنی باہوں میں اچھی طرح سے محسوس کیا تھا۔ اس کے نابی لبوں کی قید شدت اختیار کر گئی تھی۔ کمرے میں چھائی معنی خیز خاموشی انہیں ایک دوسرے میں گم کرتی جا رہی تھی۔ زہرش کی سانسیں اس کے لبوں میں اٹکنے لگیں۔ اس نے اپنے نازک سے ہاتھ کو اس کے سینے پر رکھ کر پیچھے ہٹانا چاہا تھا، لیکن اس کی نازک سی جان اس پہاڑ جیسے وجود کا کیا بگاڑ سکتی تھی۔ وہ بے فکر سا اس کے لبوں کا جام پیتا اسے خود میں قید کر رہا تھا، جبکہ زہرش اس کے حصار میں بدحواس ہوتی خود کو اس سے چھڑوانے کے لیے اپنی پوری توانائی صرف کر رہی تھی، لیکن وہ فولادی وجود پیچھے ہٹنے کو تیار ہی نہ تھا۔ آج تو وہ پوری آزادی سے اس کو چھو رہا تھا۔ ویسے تو وہ ہمیشہ سے اسے پوری آزادی سے ہی چھوتا تھا، لیکن آج زہرش خود اپنا آپ اس پر لوٹانے آئی تھی۔ وہ تو قطرہ قطرہ پی کر خود کو سیراب کرنے والا تھا۔ وہ آہستہ سے پیچھے ہٹتا گہرا سا مسکرایا تھا۔ اس کے لب گلابی سے سرخ پڑ چکے تھے جبکہ اس کی نگاہیں اب تک اس کے بھیگے ہوئے نازک لبوں پر تھی۔ آج اسے اجازت نہ تھی اس کی شدتوں سے بچ کر اس کے سینے میں چھپنے کی۔ وہ لب دانتوں میں دبائے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا جیسے خود کو قابو کر رہا تھا، مزید اس کے لبوں پر ستم نہ ڈھانے کے لیے، لیکن وہ زیادہ تر خود کو قابو ہی نہ کر سکا۔ تم جانتے ہو تمہاری خوشبو کتنی مدہوش کن ہے؟ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے سوال کر رہا تھا جب اس نے چہرہ جھکانا چاہا۔ باریک نے اگلے ہی لمحے اس کے چہرے کو اپنی نگاہوں کے سامنے کیا تھا۔ باریک، اس نے حیا سے سرخ ہوتے ہوئے بمشکل کہا تھا جب اس نے اس کا چہرہ چھوڑا تھا۔ اس کا دوسرا ہاتھ جو اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کی گرفت میں لیے ہوئے تھا، پیچھے اس کی کمر کے اوپر حرکت کر رہا تھا۔ اس کے گرم ہاتھوں کا لمس اپنی برہنہ کمر پر بے رقص پا کر وہ گھبرا رہی تھی۔ اس کی نگاہیں آج پوری طرح سے اسے کنفیوز کر رہی تھیں۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی اس کے چہرے سے نگاہیں ہٹانے کو تیار نہ تھا۔ اس کی شرٹ کا پچھلا گلا کافی ڈیپ تھا جسے ڈوریوں سے باندھا گیا تھا، اور باریک کے ہاتھ اس وقت انہیں ڈوریوں میں الجھے ہوئے تھے، جبکہ اس کی آنچ دیتی سانسیں زہرش کے گلابی ہوتے لبوں پر بکھر رہی تھیں۔ اس کی بے باک حرکتوں اور بے باک نگاہوں سے ایک عجیب سا خوف اس کی رگ و جاں میں سرایت کر رہا تھا، اور اسے اس طرح سے گھبراتے پا کر اس کی بے باکیوں میں اضافہ ہو رہا تھا۔ باریک کیک، اس نے باریک کا دھیان پیچھے ٹیبل پر موجود کیک کی طرف دلایا تو اس کے لرزتے لبوں سے کیک سن کر وہ دلکشی سے مسکرایا تھا۔ مطلب وہ اس کے لمس سے آزاد ہونے کی چھوٹی سی کوشش کر رہی تھی، لیکن آج کی رات ایسا ممکن نہیں تھا۔ وہ ساری رات اسے اپنی محبت کی بارش میں بھگونے کا ارادہ رکھتا تھا، جبکہ اس کے مسکرانے پر وہ اپنا کانفیڈنس بحال کرتی اس کا بازو پکڑ کر اسے ٹیبل کے پاس کھینچ لائی تھی۔ آؤ ڈارلنگ، کیک کاٹتے ہیں، کھا لو کچھ، پھر ساری رات مجھے برداشت بھی تو کرنا ہے، وہ بے باکی سے کہتا وہیں پڑی چھری اٹھا کر اس کے ہاتھوں میں تھماتے ہوئے اسے پوری طرح سے اپنی قید میں لے چکا تھا۔ زہرش اس کی زومعنی بات اور پھر تنگ گرفت پر سر جھکا کر اس کے ہاتھوں سے کیک کاٹنے لگی تھی۔ باریک نے اس کا کاٹا ہوا پیس اٹھا کر اس کے لبوں سے لگایا تو اس نے مسکرا کر کیک کا وہ ٹکڑا کھایا تھا، لیکن جب وہ اسے کھلانے لگی تو اس نے معنی خیز سے انداز میں انکار کرتے ہوئے اس کے ہاتھ کو پیچھے کیا۔ اس کی گردن کے پیچھے ہاتھ لے جاتے ہوئے اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لے گیا تھا۔ انداز میں شدت تھی، وہ اپنی تمام تر شدتیں اس کے لبوں پر نچھاور کرتا اسے خود کے اور پاس کر چکا تھا۔ کیک بہت مزے کا ہے، یقیناً تم نے بنایا ہوگا، وہ شرارتی نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا تو اس کی بے باک نگاہوں سے وہ بری طرح سے پزل ہوتی صرف ہاں میں سر ہلا گئی تھی۔ واللہ واللہ، مجھے منانے کے لیے اتنے جتن کیے ہیں میری معصوم سی بیوی نے۔ اس کا چہرہ پھر سے اپنے ہاتھوں میں قید کر چکا تھا۔ اب تو لگتا ہے ماننا ہی پڑے گا، اس کے چہرے کے تاثرات دیکھتا گہرا سا مسکرایا تھا۔ آپ سچ مچ میں مان گئے کیا؟ وہ بے یقینی سے پوچھ رہی تھی جبکہ اس کا ایک ہاتھ اس کی کمر پر اپنا حصار مضبوط کے اسے اپنے ساتھ لگائے ہوئے تھا۔ ہاں کیوں نہیں، اگر تم میرے لیے اس طرح سے سج سکتی ہو، ان آنکھوں کو خوبصورت رنگوں سے سجا کر، یوں ساڑی پہن کر، ان پنکھڑیوں سے لبوں پر مسکراہٹ سجا کر مناؤ گی، پھر تو ماننا پڑے گا نا۔ اس کی آنکھیں بھاری پن سے بوجھل ہونے لگی تھیں جبکہ وہ اس کی لرزتی پلکوں پر اپنے لب رکھے اس کے چہرے کے ایک نقش کو حفظ کر رہا تھا۔ جانتی ہو تم سے کتنی محبت کرتا ہوں زہرش، ہاں یہ حقیقت ہے، میں تم سے شادی کرنے کے لیے راضی نہیں تھا، لیکن تب میرے ذہن میں تمہاری کم عمری تھی، تم ہمارے گھر میں آتی تھی، ایزا کے ساتھ چہکتی تھی، کھیلتی تھی، مجھے تم بھی ایزا کی طرح ایک بچی لگتی تھی۔ اس وقت میرا دل راضی نہیں تھا کہ میں ایک بچی سے شادی کروں، میں اپنی عمر کی ایک میچور لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا، اور اس میں کچھ غلط نہیں ہے، ہر انسان کی کچھ اپنی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔
کچھ سوچ ہوتی ہے۔ میری سوچ یہ تھی کہ میری بیوی اور میری ذہانت بالکل ایک جیسی ہو، لیکن خدا نے میرا نصیب تمہارے ساتھ لکھا تھا۔ دادی کے کہنے پر میں شادی کے لیے مان گیا تھا، لیکن نکاح والے دن میں نے دادی سے کہا تھا کہ تھوڑا وقت رکھتے ہیں نکاح اور رخصتی کے درمیان، لیکن دادی تو بڑک اٹھی۔ میں چاہتا تھا کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو سمجھیں جانیں، لیکن دادی نے کہا کہ اس طرح کی کوئی بات اگر میں نے اپنے منہ سے نکالی تو وہ مجھ سے روٹھ جائیں گی۔ بس پھر دادی کو خوش کرنے کے لیے شادی والے دن ہی رخصتی طے پائی، اور تمہیں دیکھتے ہی میری ساری سوچ، وہ میچور لڑکی کا آئیڈیا کہیں دھرا کا دھرا رہ گیا۔ تم اس دن اتنی خوبصورت لگ رہی تھی کہ ذہن میں سوائے ملکیت کے احساس کے اور کچھ تھا ہی نہیں۔ بس دل شدتوں سے چاہا کہ تمہیں اپنا بنا لوں، اور پھر تمہیں اپنا بنا لیا۔ شادی کے ہر دن میں نے تمہیں پہلے سے الگ دیکھا۔ تم ہر دن مجھے اپنا ایک نیا روپ دکھا رہی تھی۔ میں ایک ہر وقت مستیاں کرنے والی لڑکی کو جانتا تھا، لیکن شادی کے بعد جب تم میرے سامنے آئی تو مجھے لگا کہ تم ایک سمجھدار، ایک گھر کو بسانے والی، پورے گھر کو جوڑ کر رکھنے والی لڑکی ہو۔ مجھے زندگی کے ان 10 مہینوں میں ایسا کبھی محسوس نہیں ہوا کہ تم بیوقوف ہو۔ تمہاری ہر ادا، ہر حرکت تم ایک ذمہ دار اور سمجھدار لڑکی ثابت کرتی تھی۔ لیکن یہ جو حرکت تم نے نمرا والی کی ہے نا، اس کے لیے میں اسے دیکھتے ہوئے بول رہا تھا جب اس نے اس کے لبوں پر اپنا ہاتھ رکھ دیا تھا۔ میں بہت پاگل و باریک عقل سے بالکل پیدل، میرا دماغ بالکل کام نہیں کرتا۔ پتہ نہیں میں کیا سوچ کر یہ سب کچھ کرنے لگ گئی تھی۔ میں جانتی ہوں میں نے جو کیا وہ بہت غلط تھا، اور مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن اب تو غلطی ہو گئی نا مجھ سے، معاف کر دینا پلیز۔ ویسے بھی اتنی پیاری بیوی سے روٹھ کر کیا ہی کر لیں گے آپ؟ وہ منہ بنا کر بولی تو باریک کے لبوں کو مسکراہٹ گہری ہو گئی تھی۔ ہائے، ایک تو یہ اس کی بیوی اور اوپر سے ضرورت سے زیادہ پیاری، اور آج تک کچھ زیادہ ہی غضب ڈھا رہی تھی۔ میں اپنی پیاری سی بیوی سے بالکل نہیں روٹنا چاہتا، پھر بھی میری بیوی نے مجھے منانے کے لیے اتنے جتن کیے ہیں تو اب تو چانس ہی نہیں روٹنے کا۔ وہ ایک جھٹکے سے اسے اپنے قریب کھینچتے ہوئے بولا تو وہ اچانک اس افتاد پر سہم کر اس کے سینے سے جا لگی تھی۔ میرے خیال میں اب ہمیں یہاں کھڑے رہ کر وقت برباد نہیں کرنا چاہیے، اس خوبصورت وقت کو انجوائے کرنا چاہیے۔ وہ ایک جھٹکے میں سے اپنی باہوں میں اٹھاتا قدم بیڈ کی طرف بڑھانے لگا تھا۔ انداز میں سب کچھ حاصل کر لینے کا جنون تھا۔ محبت کرتی ہو نا مجھ سے؟ اسے بیڈ پر لٹاتے ہوئے اس کے چہرے کو آہستہ سے تھوڑی سی پکڑ کر اونچا کرتے ہوئے پوچھنے لگا۔ آپ کو یقین نہیں ہے کیا؟ اس نے بہت کم آواز میں سوال کیا تھا۔ یقین؟ کیوں یقین نہیں ہوگا؟ جو مجھے منانے کے لیے اتنا سب کچھ کر سکتی ہے وہ محبت بھی ضرور کرتی ہوگی، لیکن یہ سوال میں نے دوسرے وے میں پوچھا ہے۔ وہ سلجھاتے ہوئے بولا تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ پتہ میں نے تمہیں کبھی خود سے محبت کرنے کی کوئی ٹھوس وجہ نہیں دی سہرش، لیکن میں جانتا ہوں تم مجھ سے محبت کرتی ہو، کیونکہ تم ایک عام سی لڑکی ہو، ایک سادہ سی لڑکی جس کے لیے اس کا شوہر ہی سب کچھ ہوتا ہے۔ یہ ارینج میرج مجھے تم سے اتنی محبت کروا دے گی، اگر مجھے پتہ ہوتا تو مجھ سے شادی کرنے سے پہلے آپ کبھی انکار نہ کرتے۔ وہ کھلکھلا کر بولی تھی۔ ہاں بالکل، میں کبھی انکار نہ کرتا۔ تمہیں پتہ ہے ارینج میرجز میں نا ہسبینڈ وائف کو ایک دوسرے سے محبت ہوتے، ایک دوسرے کو سمجھتے بہت وقت لگ جاتا ہے، لیکن تم مجھے ہمیشہ سے سمجھتی تھی، اور میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے ہمیشہ ایسے ہی سمجھو۔ میں چاہتا ہوں کہ تم مجھ سے محبت کرو، بے انتہا کرو، شدتوں سے چاہو مجھے۔ میں دن رات تمہاری محبتوں میں ڈوبا رہوں، تمہاری محبت کی سرگوشیاں ہمیشہ میرے کانوں میں گونجتی رہیں، بلی لگتی رہیں، تمہاری میٹھی میٹھی سی باتیں۔ سکون ملتا ہے جب میری دسترس میں آ کر تم میرا نام لکھتی ہو، میرا نام لیتی ہو۔ سہرش، تمہاری ہر خطا معاف ہے، لیکن آج کے بعد یہ مت کہنا تمہارے اس قدم نے بہت تکلیف پہنچائی ہے مجھے کسی چیز کی خواہش نہیں ہے، میں کبھی تم سے کچھ نہیں مانگوں گا، لیکن اس طرح مجھے بانٹنا مت، یہ بہت غلط کیا تم نے۔ وہ اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لیے جیسے اسے اس کی غلطی کا احساس دلا رہا تھا۔ آئی ایم سوری باریک، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ پتہ نہیں میرا دماغ اتنا خراب کیسے ہو گیا تھا۔ نمرا بار بار کہتی تھی کہ وہ آپ سے محبت کرتی ہے، اور پھر پھپھو مجھے اس بات کا احساس دلاتی تھی کہ میں آپ کو آپ کی محبتوں کے بدلے میں کچھ نہیں دے رہی۔ وہ آنسو بہاتے ہوئے اس کا چہرہ تھام کر بولی تو وہ اگلے ہی لمحے اسے اپنی باہوں میں قید کی اپنے سینے میں چھپا چکا تھا۔ بس سہرش، بس آج کے بعد ان عورتوں کا ہماری زندگی میں کوئی ذکر نہیں ہوگا۔ اگر بابا کے ساتھ اس عورت کا گہرا رشتہ نہ ہوتا تو یقین کرو یہ کیس بہت آگے تک جاتا۔ بابا کی خاطر ہم نے اس چیز کو یہیں پر دفن کر دیا، بس تم بھی دفن کر دو، بھول جاؤ سب کچھ۔ اب تو ہماری زندگی میں ہماری خوشی بھی آنے والی ہے نا۔ وہ مسکراتے ہوئے اس کے نازک سے پیٹ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے بولا تو وہ شرما کر دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا گئی تھی، جبکہ اس کے شرمانے پر وہ مسکراتے ہوئے اس کے چہرے سے ہاتھ ہٹاتے اپنی قید میں لے چکا تھا۔ ابھی تو میں نے کچھ کیا ہی نہیں اور تم ایسے شرما رہی ہو؟ ویسے یہ ساڑی بہت حسین لگ رہی ہے تم پر، نہ جانے کیوں مجھے اس سے رقابت سی محسوس ہو رہی ہے۔ اسے دیکھتے ہوئے بے باک انداز میں کہتا اسے چھنپنے پر مجبور کر گیا تھا۔ میں چینج کر کے آ جاتی ہوں، اس کے بہکے لب و لہجے پر وہ بولی تھی۔ ارے چھوڑو، چینج کرنے میں وقت برباد ہوگا، اور ویسے بھی اسے چینج کر کے پھر دوسرے پہنو گی تو اس میں بھی وقت برباد ہوگا۔ میرا تو وقت برباد کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ اس کا انداز اور الفاظ پہ باقی سمیٹے ہوئے تھے۔ میرا خیال ہے ہمیں وقت برباد نہیں کرنا چاہیے، اس حسین رات کو اور حسین بنانا چاہیے۔ وہ بولتے بولتے اپنے ہاتھ اس کی کمر کے پیچھے موجود ڈوریوں میں الجھا چکا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر کے اس کے سینے پر اپنا سر رکھا تھا۔ ایک ایک کر کے ساری ڈوریوں کو کھولتے ہوئے اس نے چاند کی چاندنی کی طرح روشن اس کی پشت پر اپنی انگلیوں کا لمس چھوڑا تھا۔
सहरिश खुद को उसके सीने में छुपाए उसके नरम गर्म तासुरात को महसूस कर रही थी। उसकी धड़कनों में इश्तियाल बरपा था, बिल्कुल वैसे ही जो अक्सर उसके करीब आने पर बरपा हो जाता था। वो उसके चेहरे पर अपनी जनूनियत के निशान छोड़ता उसे खुद में कैद करता जा रहा था। उसके गालों पर अपने लब रखते हुए वो उसके गालों को मज़ीद सुर्ख कर चुका था। सुनहरी आंखों में सिर्फ उसका ही अक्स था, जिसे महसूस करके उसे गुरूर सा हुआ था। हाँ, उसे इस बात का गुरूर था कि जिसकी मोहब्बत में वो पूर डूबा हुआ है वो सिर्फ उसकी है, सिर्फ और सिर्फ उसकी। मलकियत का एहसास भी इंतहाई खुशगवार होता है, और बारिक जिस तरह उसे खुद में कैद कर लेता था, यह एहसास उसे रूह तक सरशार कर देता था। और वो मासूम तो थी ही उसकी दीवानी, हाँ, लेकिन उसकी दीवानी से गलती हो गई थी जिसका उसे सारी ज़िंदगी पछतावा रहने वाला था। अपनी उंगलियों के पोरों से उसके चेहरे को छूते हुए एक झटके से उसे अपने मज़ीद करीब करता, उसकी काली स्याह जुल्फ़ों को उसके चेहरे से हटाए उसके पूर पर अपने लबों का लम्स छोड़ने लगा था। बारिक की उंगली उसके नाजुक लबों पर सरसरा रही थी। उसके लबों को उंगलियों से छूते हुए वो अब की दफ़ा अपनी तमाम तर शिद्दतों समेत उसके लबों को कैद कर चुका था। उसकी बेबाक हरकतों पर वो सिमट कर उसमें ही पनाह तलाश कर रही थी, जबकि उसकी कमर पर अपना हिसार मजबूत करते हुए सहरिश की गर्दन पर अपने लब सख्ती से रखने लगा था, और फिर उसकी शफाफ सुराहीदार गर्दन पर दीवानों की तरह अपने लम्स की बुछार करते हुए जगह जगह वो अपने दांतों की शिद्दत छोड़ने लगा था, जबकि वो उसकी बाहों में पूरी तरह से कैद होती, उसकी बाहों में सिमटती, उसकी शिद्दतों से बचने की कोशिश में उसी के सीने में छुपने की कोशिश करती। वो उसके पूर पर अपनी शिद्दतें निशावर करता, उसे अपनी दीवानगी भरे पागल लम्स की बारिश में भिगोने लगा था। आई लव यू सो मच सहरिश, उसके कान की लौ पर अपने लब रखते हुए वो सरगोशी नमा आवाज़ में कहता। उसके कान की लौ अपने दांतों से दबाए हल्का सा खींचता उसे सिसकी लेने पर मजबूर कर गया था। हाँ, लेकिन उसके लबों पर इस मीठे से दर्द के बाद एक बेहद खूबसूरत मुस्कुराहट छा गई थी, और इसके बाद वो एक लम्हे के लिए उसके ऊपर से उठता, अपनी शर्ट उतार कर दूर फेंकता, एक दफ़ा फिर से उसके ऊपर अपना साया बना गया था, उसे अपने काबू में ले चुका था। वो एक दफ़ा फिर से उसके नाजुक से सरापे पर काबिज हुआ था, और फिर सारी रात उसकी शिद्दतों में पिघलती रही थी, उसके लम्स को महसूस करती रही थी, और वो गटा बना उस पर बरसता रहा था। अब्रे रहमत बनकर वो उस पर अपनी मोहब्बत की दीवानगी की बरसात करता जा रहा था। उठ जाइए बारिक साहब, सारी रात मुझे जगाकर सुकून नहीं मिला आपको, अब कैसे मस्त होकर सो रहे हैं? उठे, आपकी वजह से मुझे इतनी शर्मिंदगी हुई। 9 बजे उठकर गई हूँ मैं नीचे। सहरिश उसके सर पर सवार थी, जबकि वो खामार उलूद निगाहों से उसे देखता हल्का सा मुस्कुराया था। तो तुम्हें मेरी जान किसने कहा था इतनी सुबह उठ कर जाओ? थोड़ी देर और सो लेना था ना, मेरी तरह 12 बजे उठती। और इसमें शर्मिंदा होने वाली कौन सी बात है? पूरे घर को पता है कि कल तुम मुझे मनाने में मसरूफ़ थी, अब मनाने में देर सवेर तो हो ही जाती है ना। वो बेशर्मी से आंख विंक करते हुए मुस्कुराया था, और अगले ही लम्हे उसका बाजू पकड़कर उसे खींचकर खुद पर गिरा दिया। वो उसकी बाहों में चिटपटा कर रह गई थी। छोड़े मुझे बारिक, नीचे चलें, बहुत देर हो चुकी है, 12 बजे हैं। मैं सिर्फ आपको जगाने के लिए आई हूँ, आपके जज्बात जगाने के लिए नहीं। लेकिन तुमने मेरे साथ साथ मेरे जज्बात भी जगा दिए, भुगतो। उसकी बात काटते हुए बोला था। बारिक, नहीं करें प्लीज़, नीचे सब क्या सोच रहे होंगे? वो अपना आप छुड़वाते हुए उसे देख कर बोली थी। यार कोई क्या ही सोच लेगा, तुम बहुत सोचती हो और कुछ भी नहीं, और वैसे भी अभी मेरी नींद पूरी नहीं हुई, सारी रात जगाया तुमने। वो एक भरपूर अंगड़ाई लेते हुए उसे मज़ीद अपने बाजू में जकड़ कर बोला था। क्या मैंने जगाया आपको सारी रात? आपने मुझे एक लम्हे के लिए सोने नहीं दिया? वो बेयकीनी से उसे देखते हुए पूछने लगी थी। मैंने क्या किया? मैं तो मासूम हूँ, तुम खुद सुर्ख साड़ी पहन कर आई थी मेरे जज्बात में हलचल मचाने के लिए। मैं एक इंतहाई शरीफ और मासूम इंसान हूँ, मेरा कोई कसूर नहीं है। तुमने मुझे बहकाया कल रात को, जिसकी वजह से मैं सारी रात सो नहीं सका, और मुझ पर सुबह भी नाजिल हो गई हो मुझे जगाने के लिए। शर्म नहीं आती तुम्हें एक मासूम से इंसान को इस तरह अदाए दिखाकर उसकी नींद उड़ाने पर? उसकी नाजुक सी कमर को अपने साथ लगाता, उसकी आंखों में आंखें डाले इंतहाई शरारत से पूछा था, जबकि वो जैसे तैसे करते अपना आप उससे छुड़वाते बड़ी मुश्किल से उसके बेड से उठकर फासला बनाती दूर हटी थी। उसके बाल पूरी तरह से बिखर कर उसके कैचर से निकल चुके थे, हालांकि उसका जूड़ा भी काफ़ी ढीला हो चुका था। बहुत जल्दी से कैचर बालों से निकालती तेज़ तेज़ अपने बालों को समेट रही थी, जबकि वो बेबाक निगाहें उसके नाजुक से वजूद पर डाले उसे अपने रंग में रंगे देखकर खुश हो रहा था। वापस आओ यहाँ, उसने फरमाइशी अंदाज में कहा था। उसे घूर कर रह गई थी। हले मासूम इतनी मुश्किल से बचकर निकली थी, अब ये दोबारा बुला रहा था उसे खुद में कैद करने के लिए। वो तो अब मरकर भी वापस उसकी पनाहों में ना जाए, जो खुद उसके साथ रात सब कुछ करके उस पर इल्ज़ाम लगा रहा था कि वो उसे बहका रही थी। वापस मैं जा रही हूँ नीचे, और आप भी नीचे पहुँचे। वो गुस्से से उसे घूरती हुई बोली, तो बारिक ने उसे घूर कर देखा था। तुम यहाँ से हिल नहीं सकती मेरी इजाज़त के बगैर बीबी, वापस आओ मेरे पास, वो पूरे यकीन से बोला था। बारिक प्लीज़ समझने की कोशिश करें। वो बात को बढ़ाने की बजाय उसे देखते हुए समझाने की कोशिश करने लगी थी। मैंने कहा वापस आओ यहाँ मेरे पास। अगर तुमने मेरी मर्ज़ी के खिलाफ इस कमरे से कदम बाहर रखा तो तुम्हारी कल रात की सारी मेहनत यहीं बर्बाद हो जाएगी, वो धमकी देते हुए बोला, और उसकी इस धमकी पर वो परेशान हो गई थी। हाँ, वो नहीं चाहती थी कि वो मज़ीद उससे नाराज़ है।
آپ کو پتہ ہے آپ کتنے برے ہیں؟ وہ پیر پٹکتی ہوئی واپس بیڈ کے پاس آتے ہوئے کھڑی ہو گئی تھی، جبکہ اس کی بات سن کر وہ دلکشی سے مسکراتا، اس کا بازو پکڑ کر ایک جھٹکے میں اسے خود کی طرف کھینچتا، اپنے آپ میں قید کرتے ہوئے اسے بیڈ پر گراتا، خود اس پر سایہ بنا گیا تھا۔ مجھے پتہ ہے میں کتنا برا ہوں، لیکن تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ میں کتنا برا ہوں۔ چلو میں تمہیں اپنے برے پن کی ایک جھلک دکھائی دیتا ہوں۔ وہ اس کی گردن پر اپنے لب رکھتے ہوئے دیوانہ وار لمس چھوڑنے لگا تھا۔ باریک نہیں، چھوڑے نا پلیز، ہم نے نیچے جانا ہے، آلریڈی ہم کتنے زیادہ لیٹ ہو چکے ہیں، اندازہ ہے آپ کو؟ اندازے لگانے سے کچھ نہیں ہوگا بیوی، تم بھی اندازے لگانا چھوڑو اور میری محبت کو محسوس کرو۔ وہ اس کے چہرے پر اپنی انگلیوں کا لمس چھوڑتے ہوئے وہ جیسے اسے ہر سوچ سے دور اپنی دنیا میں لے جانے کا خواہش مند تھا۔ یہ کیا ہوا؟ اس کی گردن پر ہاتھ رکھتے ہوئے ٹٹولتے ہوئے پوچھنے لگا تو اس نے غصے سے اسے دیکھا تھا، جبکہ اس کے شرارتی لہجے اور نگاہوں پر اس نے ایک زوردار مکہ اس کے کندھے پر رسید کیا تھا۔ یہ کون سا طریقہ ہے بتانے کا لڑکی؟ الفاظ کا استعمال کیا کرو، کبھی نگاہوں سے گھورتی ہو، کبھی ہاتھ چلاتی ہو، منہ میں زبان نہیں ہے کیا؟ او سوری، یاد آیا، وہ تو میں نے رات کو بند کر دی تھی۔ وہ پھر سے بولا تو اب کی دفعہ سہرش کی گھوری بہت سخت تھی۔ ایسے گھور کیا رہی ہو، کھا جاؤ گے کیا؟ وہ پھر سے بولا تو سہرش نے گھورنا چھوڑ کر آنکھیں بند کر لی تھیں، جبکہ تھوڑی دیر کے بعد اسے اپنی آنکھوں پر اس کے لبوں کا لمس محسوس ہوا تو لبوں پر اپنے آپ ہی مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ بس تھوڑا سا وقت مجھے دے دو اپنا، پھر چلی جانا نیچے، نہیں روکوں گا۔ اس کے چہرے پر اپنی سانسوں کی خوشبو بکھیرتے ہوئے وہ بولا تھا۔ سب دوپہر کا کھانا بھی کھا چکے ہیں؟ اس نے جیسے سانس دلایا تھا۔ تم نے کھایا کھانا؟ اس نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا تو اس نے فوراً نفی میں سر ہلایا تھا۔ جس دن آپ جناب گھر پر ہوتے ہیں اس دن میں آپ جناب کے ساتھ کھانا کھاتی ہوں، وہ منہ بسور کر بولی تھی۔ اس لیے مجھے جگانے کے لیے آئی تھی۔ وہ جیسے بات کی گہرائی تک پہنچا تھا، جبکہ وہ ناراضگی سے ہاں میں سر ہلا گئی تھی۔ تو جانو ہم یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اٹھو چلو، بھوک لگی ہے یار، میری معصوم سی پیاری سی بیوی کو، تم جلدی سے کھانا لگاؤ، میں فریش ہو کے آتا ہوں۔ وہ ایک جھٹکے میں بیڈ سے اٹھتے ہوئے اسے اٹھا کر کھڑا کر چکا تھا، جبکہ اس کے اٹھنے پر وہ شکر کی سانس لیتی تیزی سے کمرے سے باہر بھاگنے لگی تھی کہ وہ ایک جھٹکے سے اسے پکڑتا، اچانک ہی اس کے چہرے پر جھکتے ہوئے اس کے لبوں کو قید کرتا ایک جاندار بوسہ دیتا اسے چھوڑتے ہوئے واش روم میں گھس گیا تھا۔ انتہائی کوئی برے انسان ہیں آپ، اپنے لبوں پر اس کا لمس بکھرتا محسوس کر کے وہ بولی تھی، جبکہ باریک نے اس کی بات پر توجہ دیے بغیر ہی دروازہ اندر سے بند کر دیا تھا، جبکہ وہ شرما کر باہر بھاگ گئی تھی۔ وہ اس سے پورا شہر گھما کر لایا تھا، پورا دن وہ اس کے ساتھ جہاں جہاں اس سے کہا وہاں گھماتا رہا تھا، اسے ہر جگہ دیکھنی تھی، کوئی جگہ وہ چھوڑنے کا ارادہ نہیں رکھتی تھی، اور وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ وہ پوری طرح سے انجوائے کرے۔ شام کے وقت تو وہ کافی زیادہ تھک بھی گیا تھا، کیونکہ پچھلی رات بھی وہ عزا کی قربت میں جاگتا رہا تھا۔ وہ تو اس کی باہوں میں کہیں گہری نیند میں اتر گئی تھی، لیکن اس کے معصوم چہرے سے نگاہیں ہٹا کر سونا دامیار کے بس سے باہر تھا۔ عجیب سا دیوانہ پن سوار تھا اس پر، وہ ہر وقت اسے اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ اسے خود میں کہیں جذب کر لے، چھپا لے، کہیں وہ اس کی پناہوں سے نکل نہ پائے، وہ صرف اس کی ہو کر رہ جائے۔ یہ تو کافی تھکا دینے والا دن تھا، وہ کمرے میں داخل ہوتے ہوئے اسے بولا تھا، جبکہ وہ اپنا بیگ ایک طرف رکھتی اپنا کوٹ اتار کر وہیں لٹکاتے ہوئے اپنے شوز اتار رہی تھی۔ ہاں، دن تو کافی تھکا دینے والا تھا، پر مزہ بھی تو بہت آیا نا، ہم نے ہر جگہ گھوم پھر کر دیکھا، اور پھر ہم یہاں واپس آ گئے اس خوبصورت سے ہوٹل میں۔ کل اسی ہوٹل میں ہم تصویریں بنائیں گے، ویسے آپ فوٹوگرافر اچھے ہیں، میری طرف سے پاس ہیں آپ۔ وہ موبائل فون پر تصویریں دیکھتے ہوئے کہنے لگی تھی، جبکہ وہ اپنی اتنی محنت کے بعد اس کے منہ سے تعریفی کلام سن کر خوش ہوا تھا۔ دامیار آپ کی دوست بھی یہیں رہتی ہے نا؟ عزا نے اسے دیکھتے ہوئے جیسے یاد کروایا تھا۔ کون سے دوست؟ وہ فریش ہونے چاہ رہا تھا کہ اس کے سوال پر اسے دیکھنے لگا تھا۔ ارے وہ جو دن میں ملی تھی ہمیں، جب ہم فوٹوز بنا رہے تھے، کیا نام تھا؟ رانیہ۔ اسے یہی کہا تھا نا کہ وہ ہمارے والے ہوٹل میں رہتی ہے، اسے یاد کرواتے ہوئے بولی۔ وہ میری دوست نہیں ہے ایسا، بس جان پہچان والی ہے، ہم ایک ساتھ کالج میں تھے اور بس اس کا انداز صفائی دینے والا تھا۔ آپ اتنے اوور کیوں ہو رہے ہیں دامیار؟ میں صرف پوچھ رہی ہوں، میں نے سوچا وہ بھی اسی ہوٹل میں رہتی ہے تو ہم شام کو ساتھ میں ڈنر کر لیں گے، آپ کی فرینڈ ہے تو آپ کے کالج کے زمانے کی شاید کوئی انٹرسٹنگ سی باتیں بتائے گی، میں تو صرف اس لیے کہہ رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہوئے بولی تو دامیار نے آنکھوں کے بیچ موجود جگہ کو انگلیوں سے دبایا تھا، جیسے خود کو ریلیکس کر رہا ہو، اور پھر پلٹ کر اس کے پاس بیڈ پر آ کر بیٹھا تھا۔ عزا میری بات سنو، میں ایک برا انسان تھا، میری کوئی بھی اچھی یاد تمہیں سننے کو نہیں ملے گی۔ اگر کوئی بھی میرا کالج کا، یونیورسٹی کا یا میری پچھلی زندگی کا کوئی بھی آدمی تمہیں آ کر میرے بارے میں اچھی باتیں نہیں بتائے گا، تم کچھ مت جانو میرے بازی کے بارے میں۔ میں ماضی میں ایک برا انسان تھا، میں نشہ کرتا تھا، میں شراب پیتا تھا، میں ہر وہ غلط کام کرتا تھا جس کے ساتھ تم مجھے کبھی قبول نہیں کر سکتی۔ بار بار وہی باتیں سن کر تمہارا دماغ کبھی میرے لیے کچھ اچھا نہیں سوچے گا۔ پرانے لوگوں کو چھوڑو، آنے والی زندگی کے بارے میں سوچو۔ عزا میں نہیں چاہتا کہ میری پرانی زندگی کا سایہ بھی تم پر پڑے۔ وہ لڑکی نہ تو میری دوست تھی اور نہ ہی مجھے ٹھیک سے جانتا تھا، میری کالج میں پڑھتی تھی اور بس ختم۔ مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس سے ملنے کا، اس سے بات کرنے کا، اور تم یہاں میرے ساتھ ہنی مون پر آئی ہو تو اپنے شوہر کے بارے میں سوچو۔
میرے بارے میں سوچو، ہمارے وقت کو اچھا بنانے کے بارے میں سوچو۔ ماضی کو چھوڑ دو، وہ پیچھے رہ گیا ایزا۔ وہ واپس آ کر صرف تمہیں مجھ سے بدگمان کرے گا اور کچھ بھی نہیں۔ مجھے وقت دو، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا۔ تم سمجھ رہی ہو نا میری بات کو؟ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامے بول رہا تھا، جبکہ ایزا نے صرف ہاں میں سر ہلایا تھا۔ اس کے لب و لہجے میں وہ ایک ڈر کو محسوس کر رہی تھی۔ وہ اپنا ماضی بار بار اس کے سامنے نہیں کھولنا چاہتا تھا، حالانکہ ایزا نے غلط ارادے سے نہیں کہا تھا۔ وہ بس اس کے کالج کی لائف کے بارے میں کچھ جاننا چاہتی تھی۔ وہ دامیار کے بارے میں ٹھیک سے کچھ نہیں جانتی تھی، لیکن دامیار نہیں چاہتا تھا کہ وہ کچھ جانے تو ٹھیک ہے، اسے کوئی اعتراض نہیں تھا۔ اس نے صرف ہاں میں سر ہلایا تھا۔ ٹھیک ہے، میں آپ سے کچھ نہیں پوچھوں گی، بس مجھے یہ بتا دیں آپ کہاں تک پڑھے ہیں، کون سے کالج اور کون سی یونیورسٹی سے پڑھے ہیں؟ پرسنٹیج کیا تھی آپ کی؟ مجھ سے زیادہ تھی یا کم؟ ابھی تک مجھ سے صرف زاران بھیا ہی جیت سکے ہیں کالج پرسنٹیج کے حساب سے۔ آپ بتائیں آپ کی کتنی تھی، کیونکہ جب کوئی مجھ سے پوچھے گا کہ میرا ہسبینڈ کتنا پڑھا لکھا ہے تو مجھے پتہ نہیں ہوگا، تو یہ شرمندگی والی بات ہو جائے گی نا۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بڑی معصومیت سے سوال کرنے لگی تھی۔ اچھا، تو اس طرح کے سوالوں کے جواب چاہتی ہو تم میری جان؟ تم سب کچھ جان جاؤ گی، سب کچھ بتاؤں گا تمہیں، بس میں تمہیں اپنی پرانی زندگی کے بارے میں کچھ نہیں بتانا چاہتا۔ تم سمجھ رہی ہو نا میری بات کو؟ مطلب وہ جو ختم ہو گیا اسے ختم رہنے دو۔ اس نے پھر سے کہا تو ایزا نے صرف ہاں میں سر ہلا دیا تھا، جبکہ وہ کچھ حد تک پرسکون ہوتا اس کے قریب سے اٹھتا فریش ہونے چلا گیا تھا۔ زاران اسٹڈی روم میں تھا، جبکہ عبادت اپنے کمرے میں تھی۔ اسے ٹینشن نہ لینے کا کہتے ہوئے اسٹڈی روم میں ایسا بند ہوا تھا کہ باہر آ ہی نہیں رہا تھا۔ وہ 2 دفعہ دروازے سے اسے دیکھ کر واپس آ گئی تھی۔ وہ سگریٹ پر سگریٹ پھونکے جا رہا تھا۔ اس کا دل چاہا اندر جا کر زاران کو اتنے زیادہ سگریٹ پینے سے منع کرے، لیکن اس وقت وہ ہمت ہی نہیں کر پا رہی تھی۔ اس کی چھوٹی سی غلطی کتنا کچھ غلط کر گئی تھی۔ زاران بھی ہن لائی نہ دی عقل ٹھکانے۔ کل سنوائی ہونی تھی اور زاران اس وقت پریشان بیٹھا تھا۔ اس وقت اسے رونا آ رہا تھا۔ زاران اس کی وجہ سے اپنی زندگی کا پہلا کیس ہارنے جا رہا تھا۔ بہت بڑی بیوقوفی کی تھی اس نے۔ اسے نسمہ کو اس ڈیل کے بارے میں بتانا چاہیے تھا۔ یہ تھا ان لوگوں نے ڈائریکٹ ناظمہ سے رابطہ کر کے اپنا کام آسان کر دیا تھا۔ یقیناً ناظمہ انہیں پیسوں کے لالچ میں وہ USB لینے آئی تھی، اور اس نے سب سے بڑی بیوقوفی تو یہ کی تھی کہ اس USB کا ڈیٹا کاپی ہی نہیں کیا تھا۔ اگر وہ کاپی کر لیتی تو یقیناً ناظمہ کے چلے جانے کے بعد بھی وہ لوگ یہ کیس جیت سکتے تھے۔ زاران کے پاس دلائل تھے، وہ ثابت کر سکتا تھا۔ ہاں، لیکن اب یہ کیس وہ ابھی سے ہی ہار چکا تھا، اور باقی اس کے سامنے جو وکیل تھا وہ بھی کوئی چھوٹا موٹا نہیں تھا۔ سننے میں آیا تھا کہ وہ بھی اب تک اپنے سارے کیسز جیتا ہے، اور پھر ان لوگوں نے جھوٹے گواہ اور ثبوت بھی تیار کر رکھے تھے۔ ان لوگوں کا تو یہ بھی کہنا تھا کہ قاتل اس وقت موقع واردات پر موجود ہی نہیں تھا، بلکہ امریکہ میں تھا۔ زاران کل باتوں میں اسے پوائنٹس بتا رہا تھا کہ دوسرا لائر اس طرح کے بے بنیاد پوائنٹس پیش کرے گا۔ اب ان کے پاس ویڈیو نہیں تھی جس میں وہ ثابت کر سکتے کہ مجرم موقع واردات پر نہ صرف موجود تھا بلکہ قتل بھی اس نے کیا تھا۔ ثبوت اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا اور زاران کی پریشانی اب جائز تھی۔ کاش وہ زاران کی پریشانی کو کم کر پاتی، کاش وہ اس کی بات پہلے سمجھ جاتی۔ اس نے سچ میں بہت بڑی غلطی کر دی تھی، اور اب اس غلطی کا کوئی حل بھی نہیں تھا۔ مجھے زاران کو اس طرح اکیلے نہیں چھوڑنا چاہیے، وہ پہلے ہی پریشان ہے، مزید ٹینشن لے کر پریشان ہو جائیں گے۔ لیکن اگر میں ان کے پاس گئی تو ہو سکتا ہے وہ مجھ پر غصہ ہوں۔ سب کچھ میری وجہ سے تو ہوا ہے، میری وجہ سے زاران کے کریئر پر داغ لگ جائے گا، لیکن ان کے غصے سے ڈر کر میں انہیں تنہا نہیں چھوڑ سکتی اس پریشانی میں۔ وہ سوچتے اٹھ کر کمرے سے نکل گئی تھی۔ اس کا ارادہ زاران کے پاس جانے کا تھا۔ تھوڑی دیر آرام کرنے کے بعد وہ دونوں باہر آئے تھے ڈنر کے لیے۔ دامیار کا ارادہ تو کمرے میں ہی ڈنر منگوانے کا تھا، لیکن ایزا نے کہا کہ وہ نیچے ہوٹل میں بیٹھ کر کھانا کھائے گی، اور اس کی خواہش کے مطابق وہ اسے لیے نیچے آ گیا تھا۔ جی تو میڈم بتائیں کیا کھانا پسند کریں گی آپ؟ اس کے لیے کرسی کھینچ کر اسے بٹھاتے ہوئے پوچھنے لگا تھا۔ میں تو بریانی کھاؤں گی، وہ سیلفی بناتے ہوئے بولی تھی۔ اب اسے سمجھ میں آیا تھا کہ وہ اتنی رات کو یہاں کیوں آئی تھی، کیونکہ یہاں لائٹنگ بہت اچھی تھی اور تصویریں بہت اچھی آ رہی تھیں۔ ایک چیز تو وہ سمجھ ہی چکا تھا کہ ایزا کو تصویریں بنانے کا کریز تھا۔ ویسے تو رات کافی ہو چکی تھی، تقریباً 11 بجے کا وقت تھا، لیکن پھر بھی ہوٹل میں کافی رش تھا۔ دامیار آپ کے والا فون دیں، اس میں تصویریں زیادہ اچھی آتی ہیں۔ وہ اپنے فون پر تصویریں دیکھتی مصروف سے انداز میں بولی تھی۔ وہ تو جب سے یہاں آئی تھی بس تصویریں ہی بنانے میں مصروف تھی، اور دامیار شاہ اسے نہارنے میں، اس کی معصومانہ حرکتیں شرارتیں اسے اچھی لگتی تھیں۔ دامیار نے اپنا فون اٹھا کر اس کی طرف بڑھایا ہی تھا کہ فون رنگ ہونے لگا۔ مینیجر کالنگ، اس نے فون واپس اسے دیتے ہوئے بتایا تھا۔ آپ کے اس مینیجر کو اور کوئی کام نہیں کیا؟ جب آپ کے پاس فون تھا تب تو نہیں بجا، میرے ہاتھ میں آتے ہی بجنے لگا۔ وہ فون اسے واپس کرتے ہوئے منہ بسور گئی تھی۔ ڈارلنگ، مینیجر کال کرا، یقیناً کوئی ضروری بات ہوگی، تم آرڈر کرو، تب تک میں ایک کال سن کر آتا ہوں۔ آئی پرومس، زیادہ وقت نہیں لگاؤں گا۔ وہ پیار سے اس کو کہتا اس کے قریب سے اٹھتا سائیڈ والی جگہ پر آ گیا تھا، اور ایزا کو منہ بنائے دیکھ اس نے جلدی جلدی اپنی کال ختم کی تھی۔ مینیجر اسے بتا رہا تھا کہ زیبائش خان نے جو اگلے 4 سال کے لیے کانٹریکٹس وغیرہ کیے تھے سب کینسل ہو چکے ہیں، اور زیبائش خان کو کسی بھی طرح کا کوئی پروجیکٹ نہیں مل رہا۔ وہ کام کے لیے دھکے کھا رہی ہے اور دوسرے دن پاکستان بھی واپس آ چکی ہے۔
सिबाइश ने बड़ी बेफिक्री से उसका राज खोला था और ज़रान शाह के ऑफिस में जाकर ये कहा था कि दामियार ने ईज़ा के साथ ज़बरदस्ती निकाह किया है और ब्लैकमेल वगैरह किया है। वो ज़रान और उसके भाइयों की हमदर्द बन गई थी, ये जाने बगैर कि उसका पूरा करियर दामियार शाह की मुट्ठी में है। जब दामियार शाह को ब्लैकमेल करके उसे कुछ ना मिला तो उसने दूसरे रास्ते का इस्तेमाल किया था, दामियार शाह को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की थी और इस कोशिश में वो खुद एक बुरी तरह से नाकाम मॉडल बन चुकी थी। कॉल ख़त्म करते हुए वापस आने लगा था जब नज़र ईज़ा की तरफ गई, जो अपने ही मोबाइल पर सेल्फियाँ बनाने में मसरूफ़ दुनिया जहान से बेगाना थी। उसके लबों पर दिलकश मुस्कुराहट बिखर गई थी। ऐसा लगता था जैसे उसकी पूरी ज़िंदगी उसकी निगाहों के सामने है। वो उसकी तरफ कदम बढ़ा ही रहा था जब थोड़े से फासले पर रखी टेबल पर 3-4 आवारा लड़कों की बातें उसके कानों में गूंजी थी। अरे यार, पूरी की पूरी पटाखा है, दिल तो करता है उठा कर ले जाऊँ इसे, सारे जज्बात जगा दिए इसने। उनमें से एक लड़का बोला था। अल्फाज थे या हथौड़े जो उसके दिमाग पर बजे थे। अरे जा ना, अकेली बैठी हुई है, बात तो कर, नंबर तो ले आ। फिर दूसरे लड़के ने बकवास की। दामियार ने गुस्से से अपनी मुट्ठियाँ भींची थी। अरे नहीं यार, चादर देख कितनी बड़ी करके रखी है, टेंट जितनी। ये अपने टाइप की नहीं है, लेकिन खूबसूरत बहुत है यार, धड़कन भी काबू करके रख गई है। ये कमसिन शोला जवानी, दिल तो चाहता है कि आज की रात। अभी वो अपनी बात ख़त्म ही नहीं कर पाया था कि दामियार ने उसका सर पीछे से पकड़कर सामने रखे टेबल पर इतनी ज़ोर से मारा था कि लकड़ी का टेबल कई टुकड़ों में तकसीम हो गया था। उससे उसे यूं ही सर से पकड़ते हुए टेबल को पीछे हटाकर उसे ज़मीन पर दे मारा। वो उसके काबू से निकल नहीं पाया था। ये कहना बेहतर होगा कि दामियार ने उसे अपनी गिरफ्त से निकलने ही नहीं दिया था। मैनेजर और होटल की टीम अलर्ट हो गई थी, जबकि सब लोग इतने मुतवज्जो हो चुके थे। क्या बकवास की तूने? फिर से बोल, क्या करेगा तू आज की रात? बोल, नंबर मांगेगा? मैं तुझे नंबर देता हूँ। वो यूं ही उसका सर ज़मीन पर रखे एक दफ़ा फिर से उसे ऊपर उठाता वापस ज़मीन पर पटक चुका था। उसके सर से खून बहने लगा। वो बुरी तरह से तड़प रहा था, चीख रहा था, सबको मदद के लिए पुकार रहा था। क्या करेगा तू इसके साथ? बोल। मेरी ईज़ा को गंदी नज़र से देखा, ईज़ा दामियार शाह को गंदी नज़र से देखा, मेरी इज़्ज़त पर मैली निगाह डाली तूने। वो गुस्से से बेकाबू होता उसे ज़मीन पर घसीटते हुए पटक रहा था। जबकि बाकी 3 लड़के जो इस टेबल पर बैठे थे वो तो कहीं भाग निकले थे। ईज़ा जो दूर टेबल पर उसकी हरकत देख चुकी थी, भागते उसके पास आई थी, लेकिन उसकी बातें, उसकी दीवानगी लौटाते अल्फाज सुनकर पीछे रुक गई थी। उसका जुनून किसी तरह कम होने का नाम नहीं ले रहा था। उसे बस ये पता था कि उसकी ईज़ा पर किसी ने गंदी निगाह डाली है। उसके गुस्से की कोई इंतहा ना थी। वो इस आदमी को मुक्के पर मुक्के मारे उसका हशर बिगाड़ चुका था। जब सामने बड़े से कांच के टेबल पर मौजूद वाज उठाकर उसने उसके सर पर मारते हुए वो उसे उठाकर उसे कांच के टेबल पर फेंकता उसकी हालत बिगाड़ चुका था। उसके गिरने से कांच चिकनाचूर हो चुका था। वहीं से कांच उठाते हुए उसने उसके गले के करीब रखा था, जिस पर वो बुरी हालत में भी उससे माफ़ी मांगने लगा था। सर प्लीज़ छोड़ दें, आप क्या कर रहे हैं, मर जाएगा। मैनेजर भागते हुए आता उससे कहने लगा था, जबकि उसके होटल के बाकी मेंबर्स उसे कंट्रोल करने की कोशिश में पकड़ते उस आदमी को छुड़ाने की कोशिश कर रहे थे। ये ऐसे नहीं मरेगा, इसे मैं खुद अपने हाथों से मारूंगा। मेरी ईज़ा को देखा तूने? इसकी आंखें नोच लूँगा मैं। वो गुस्से से बफरा हुआ शेर बना दोबारा उसकी तरफ जाना बढ़ा था। जब ईज़ा ने बीच में आते हुए उससे छुड़वाना चाहा था। दामियार, आप क्या कर रहे हैं? छोड़े इसे। क्या कर रहे हैं? मर जाएगा वो। दिमाग ख़राब हो गया आपका, छोड़ें इसे। दामियार, खुदा के लिए छोड़ दें इसे, मर रहा है वो हर मुमकिन कोशिश से उस लड़के को छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। मरता है तो मर जाए, लेकिन तुम पर दोबारा गंदी निगाह ना डाले। इन नसों ने तुम्हें देखा है, मैं नसों का हशर बिगाड़ दूंगा। वो गुस्से से अपने हाथ में मौजूद कांच को उस तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसके बाजू को 3 हट्टे कट्टे गार्ड्स ने पकड़ रखा था। सर प्लीज़ कांच को छोड़ दें, इस तरह ना करें सर प्लीज़। मैनेजर की आवाज़ ईज़ा सुन रही थी, लेकिन दामियार नहीं। आपको मेरी कसम है दामियार, प्लीज़ छोड़ दे इसे, मर जाएगा वो बेचारा। उसका चेहरा अपनी तरफ फेरते समझाते हुए बोली थी। जब उसकी बात सुनकर उसने एक झटके से इन सबको पीछे करते हुए कांच के टुकड़े को फेंक कर उस लड़के को अपने दूसरे हाथ से पीछे की तरफ धकेला था। आज के बाद अगर किसी औरत के लिए गलत अल्फाज इस्तेमाल की या फिर किसी की इज्जत पर गंदी नज़र डाली तो ये दिन याद कर लेना। दामियार गुस्से से उसको देखते हुए एहसान करने वाले अंदाज में बोल रहा था, जबकि वो लड़का तो अपनी जान बख्शी पर अगले ही लम्हे वहाँ से भाग निकला था। उसके जिस्म से जगह जगह खून बह रहा था, लेकिन इस वक्त उसे अपनी जान ज़्यादा अजीज़ थी। सॉरी सर, वी आर रियली सॉरी। वो हमारे कस्टमर नहीं थे, अचानक से आकर बैठ गए। आप फिक्र ना करें, हम पुलिस में रिपोर्ट करवाएंगे, हम बहुत शर्मिंदा हैं। मैनेजर उसे देखते हुए बोल रहा था, जबकि वो गुस्से से उसे नज़रअंदाज करता, उसका हाथ थामता, उसे घसीटते हुए अपने साथ ले गया था। जबकि उसके इतने ज़्यादा गुस्से में होने की वजह से ईज़ा बिना कुछ बोले उसके साथ खिंचती चली जा रही थी। आज जो रूप दामियार ने दिखाया था ये रूप उसे खौफज़दा कर चुका था। उसका गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। उसकी दीवानगी, ये जुनून खेज़ी उसे बुरी तरह घबराहट में मुब्तला कर गई थी, लेकिन ये उसकी बर्दाश्त से बाहर था कि कोई उसकी मोहब्बत को गंदी निगाह से देखे। और उसे यकीन था आज अगर ईज़ा उसे अपनी कसम ना देती तो इस आदमी को जान से मार डालता। शहीर अरूश के बाबा का घर आया था।
आई थिंक ले आया था होगा। शहीर अरूश के बाबा को घर ले आया था। अरूश बेहद खुश थे और घर में सब लोग उसकी खुशी को देखकर खुश थे। वो सब लोग तो खुदा का शुक्र अदा कर रहे थे कि इतनी दिनों के बाद उनकी बच्ची के चेहरे पर रौनक सी आ गई थी। ये क्या, तुम आज की रात यहाँ सोओगी क्या? जहरिश अंकल के लिए सोप बनाकर लाई तो अरूश को वहीं उनके बेड पर बैठे हुए देखा था। हाँ भाभी, मैं यहीं बाबा के पास होंगी, मुझे बाबा से बहुत सारी बातें करनी है। उसे देखते हुए बोली तो जहरिश मुस्कुराई थी। तो मेरी जान, तुम बाबा से कल बातें कर लेना, अभी तुम्हारे हस्बैंड को भी तुमसे कोई बात करनी होगी। मेरा मतलब है तुम्हें अब उनकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम सब हैं ना इनका ख्याल रखने के लिए। तुम अपनी लाइफ की तरफ भी तवज्जो दो। मैं नोट कर रही हूँ कि तुम अपने बाबा की टेंशन की वजह से अपनी पर्सनल लाइफ को इग्नोर कर रही हो। देखो अरूश, मैं तुम्हारी प्रॉब्लम को समझ सकती हूँ। मैं जानती हूँ जब बाप इस हालत में हो तो बेटी को सुकून नहीं मिलता, लेकिन अब माशाल्लाह से तुम्हारे बाबा ठीक हो रहे हैं। इंशाल्लाह जल्द वो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तुम अपनी ज़िंदगी के बारे में भी सोचो, शहीर भाई के बारे में भी सोचो। वो तुम्हारा कितना ख्याल रखते हैं, कितनी परवाह करते हैं तुम्हारी। तुम्हें भी उनकी परवाह करनी चाहिए। तुम लोग जब से कराची से वापस आए हो, मेरा नहीं ख्याल कि एक साथ बैठकर सुकून से बात भी की है तुम लोगों ने। अब तो तुम्हें कोई परेशानी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अब तुम्हारे बाबा हर वक्त तुम्हारे पास रहेंगे, तुम्हारे साथ रहेंगे। तुम्हें अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा। शायद तुमने नोट भी नहीं किया होगा कि शहीर भैया ने आज सुबह खुद अपनी शर्ट प्रेस करके पहनी। अपने शौहर की छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल बीवी को रखना पड़ता है अरूश, ये बीवी की जिम्मेदारियाँ होती हैं। मैंने उनसे पूछा कि मैं उन्हें प्रेस कर देती हूँ, तो उन्होंने आगे से कहा, भाभी मैं शादीशुदा इंसान हूँ, क्यों शर्मिंदा कर रही हैं? वो तो अरूश की तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैं कर रहा हूँ। हालांकि तुम नीचे दादी के साथ बैठी हुई थी और तुम्हारी तबीयत भी ठीक थी। मैं तुम्हें ये सब बताकर शर्मिंदा नहीं करना चाहती, बस तुम्हें बताना चाहती हूँ कि बेटी होने का फ़र्ज़ निभाते कहीं बीवी होने का फ़र्ज़ ना भुला देना। ये चीज़ अल्लाह को सख्त नापसंद है। तुम्हें पता है, मैं भी ना कभी कभी सब घर वालों की वजह से बारिक को इग्नोर कर देती हूँ, लेकिन बारिक एक ऐसे इंसान है जो अपनी अहमियत खुद जताते हैं। लेकिन शहीर भैया ऐसे नहीं हैं, वो अलग हैं, उन्हें समझना पड़ेगा तुम्हें। मैं जब से यहाँ आई हूँ एक चीज़ नोट की है, शहीर भैया को जहाँ लगता है कि वो इस माहौल में फ़िट नहीं हो रहे, वो अलग हो जाते हैं, तन्हा हो जाते हैं, कभी शिकवा नहीं करते। तुम्हें उन्हें समझना होगा, अंकल भी यही चाहते हैं। उसने पीछे मुड़कर हाफिज़ साहब के चेहरे को देखा था जहाँ सुकून सा छाया हुआ था। वो कुछ नहीं बोली थी, जो अब भी जवाब में सिर्फ मुस्कुराकर हाँ में सर हिला गई थी। उसने खुद भी नोट किया था, उसने शहीर को बहुत बातें सुनाई थी, बहुत कुछ कहा था, लेकिन आगे से उसने ना तो सफाई पेश की थी और ना ही अपने हक़ में कोई बात की थी। ऐसा क्यों था वो नहीं जानती थी। वो चाहती थी वो अपनी सफाई दे, अगर वो गलत है तो वो कहे कि वो गलत है, लेकिन वो तो खामोश हो गया था। इतने दिनों से इन दोनों में बोलचाल बिल्कुल बंद थी। वो ना तो बात करता था और ना ही वो उसे पुकारती थी। और आजकल अपने काम भी खुद ही कर रहा था। जो भी था वो उसकी बीवी थी और हकीकत पूरी तरह से उसके सामने नहीं थी। वो खुदा की रज़ा में राज़ी होकर शहीर के साथ एक नई ज़िंदगी की शुरुआत कर चुकी थी, लेकिन अब ना तो वो अपने हकूक़ अदा कर रही थी और ना ही अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभा रही थी, जो गलत नहीं बल्कि बहुत गलत था। उसे खुद अपने शौहर के लिबास का, उसके खाने पीने का ख्याल रखना था। उसने एक नज़र बाबा को देखा और फिर उठकर कमरे से बाहर निकल गई थी। शहीर से कोई मतलब हो या ना हो, लेकिन उसे अपनी जिम्मेदारियों का एहसास था। दामियार छोड़े मेरा हाथ, मुझे दर्द हो रहा है। उसे लेकर कमरे में आया तो उसने अब तक उसका हाथ उसकी मजबूत गिरफ्त में था। ये क्या किया आपने? उस आदमी की हालत देखी आपने, कितना खून बह रहा था, उसे कितनी तकलीफ़ में था वो। पता है आपको, थोड़ी सी देर हो जाती तो मर जाता वो। जान लेना चाहते थे आप उसकी। अगर मर जाता तो जानते हैं आप, वो बोल ही रही थी जब अचानक दामियार ने अपने हाथ में पकड़ा मोबाइल फ़ोन ज़मीन पर खींच कर मारा और उसे गर्दन से थाम कर अपने बेहद करीब कर लिया था। मर जाता तो मर जाता, तुम क्यों उसकी साइड ले रही हो? क्यों बात कर रही हो तुम उसके बारे में? जहर लग रही हो मुझे तुम्हारे मुंह से उसकी बातें। इतनी क्यों हमदर्दी जता रही हो तुम उसके लिए? वो एक झटके में उसका चेहरा हाथों में दबोचता गुस्से से उसके मुंह पर दाड़ा था। दामियार पागल हो गए आप, छोड़े मुझे। वो अपना आप उससे छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। हाँ पागल हो गया हूँ मैं पागल। उसकी हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी साथ पर कमेंट करने की? उसकी हिम्मत कैसे हुई तुम्हारे बारे में बकवास करने की? मेरी मलकियत, मेरी इज़्ज़त पर गंदी नज़र डालने की? उसने, तुम्हें क्या लगा माफ़ कर दूंगा उसे? शुक्र करो कि ज़िंदा सलामत यहाँ से वापस चला गया है। मेरा इरादा उसे 4 कंधों पर वापस भेजने का था। वो गुस्से से दहाड़ते हुए बोल रहा था। उसके जबड़े बुरी तरह से बिछे हुए थे, जबकि हाथों पर नीली रगें वासिया थी। वो उसके गुस्से का अंदाज़ा लगा सकती थी। शायद उसके गुस्से का गराफ नाप रही थी। उसके लहू रंग आंखें उसे खौफ में मुब्तला कर रही थी। काफ़ी देर वो दूर बेड पर बैठी उसे देखती रही, जबकि इस दौरान वो मुसलसल कमरे में टहल रहा था। वो बेड पर बैठी उसको दाएं बाएं होते देखती अचानक उठकर खड़ी हुई और फिर अगले ही लम्हे उसको थाम कर अपनी तरफ खींचा और उसके सीने पर अपना सर रख गई। उसे पूरी तरह से अपनी नाजुक बाहों की गिरफ्त में लेते हुए वो उसके सीने के मुकाम पर अपने लब रखती उसे रिलैक्स करने की कोशिश कर रही थी। रिलैक्स दामियार, प्लीज़ रिलैक्स, काम डाउन। उसने गंदे कमेंट किया। आपने उसका नक्शा बिगाड़ा। हो गया, बस इतना बहुत है, अब रिलैक्स हो जाएं आप, प्लीज़ रिलैक्स हो जाएं। वो आहिस्ता आहिस्ता उसके सीने पर अपना हाथ फेरते हुए बोल रही थी।
जबकि वो हैरान सा उसके बालों पर निगाहें जमाए हुए था। कुछ नहीं हुआ है दामिया, सब कुछ ठीक है, प्लीज़ आप रिलैक्स हो जाएं। वो पीछे हटते हुए उसका चेहरा देखने लगी थी, जबकि वो कहर भरी निगाहों से उसे देखता उसकी बातें सुन रहा था। ईसा, मेरी बर्दाश्त नहीं है कि कोई तुम्हें देखे भी। उस घटिया इंसान ने तुम्हें मैली नज़र से देखा। मेरा बस नहीं चला मैं उसे जान से मार डालूं। उसकी कमर में बाजू हमायल करते हुए उसे अपने साथ लगा चुका था। तुम जुनून हो मेरा, सुकून हो ईसा। मैं अपने सुकून को किसी की निगाहों का दिलकश मंजर बनते नहीं देख सकता। मैं बुर्का ले लूँगी, वो मासूमियत से बोली थी, जबकि उसके इस तरह से कहने पर उसके लबों की तराश में दिलकश मुस्कुराहट उभरी थी। मैली निगाहें बुरखे वालों को भी नहीं छोड़ती। तुम जैसे चाहो वैसे रहो, जो पहनना चाहो वो पहनो। कोई तुम्हें देखेगा तो दामिया शाह देख लेगा। उसके लबों पर झुकते हुए गमगीन लहजे में बोला था, जबकि लबों की इस कैद पर ईसा ज़रा सा किस्मस आई थी। लेकिन उसे अपनी बाहों में कैद करते हुए बेड पर लाते दामियार ने उसके फड़फड़ाते लबों को अपने लबों की कैद में ले लिया था। अंदाज में शिद्दत थी। वो हमेशा की तरह उसके लबों पर झुके उठना भूल गया था। उसकी सांसें थमने को थी, लेकिन वो जालिम था। जबर करना उसे पसंद था। इसके अलावा कुछ और, वो उसकी गर्दन पर दीवानावार अपने लबों का लम्स छोड़ने लगा था। उसके होंठों के बिखरते लम्स पर ईसा उसके गर्दन में अपना बाजू हमाइल के बेहाल से उसके पास पड़ी उसे महसूस कर रही थी, जबकि आहिस्ता आहिस्ता वो दीवानगी की हदूद पार करता अपने दांतों का दबाव उसकी गर्दन पर बढ़ा चुका था। जब उसे ईसा की मनमनाहट सुनाई दी, मुझे भूख लगी है, वो बेहद कम आवाज़ में बोली थी, लेकिन वो सुन चुका था। उसने सर उठाकर एक नज़र उसे देखा। उसकी आंखों में बेतहाशा सर्दपन सा था। यकीनन उसकी ये मज़ाहमत उसे पसंद नहीं आई थी। कोई बात नहीं, मैं वेट कर लूँगी, भूख का क्या है, वो तो रोज़ लगती है। पापी पेट, उसकी पथरीली नसों को खुद पर जमे देखकर वो दांतों की नुमाइश करते हुए बोली थी। पक्की बात है, उसने होंठों को ज़रा सी जंबिश दी थी। वो उसकी क्या ही आवाज़ सुन पाती, उसने तो उसके अल्फाज पढ़े थे। हाँ पक्की बात है, आई कैन वेट, वो फ़ौरन बोली थी, जबकि दामियार ने एक नज़र उसे देखा। ओके एज़ यू विश। लगता है इस वक्त खाने से ज़्यादा तुम्हें मेरी गुर्बत की चाय मेरी जान। खाना हम 1-1.5 घंटे के बाद खाएंगे। तुम्हारे पापी पेट की सारी फरियादें 1-1.5 घंटे के बाद पूरी होंगी। पहले तुम मेरे बेकरार दिल की धड़कनें सुनो। वो उस पर काबिज़ होते हुए उसे अपने करीब तर कर चुका था, जबकि वो खामोशी से उसकी शिद्दत सहती अपना आप उसके हवाले कर गई थी। उसने दामियार को पहली दफ़ा इतने गुस्से में देखा था। उसके नज़दीक सबसे ज़्यादा ख़तरनाक और गुस्से वाला इंसान उसका भाई बारिक या फिर ज़बर था। इन दोनों को बहुत गुस्सा आता था, लेकिन दामियार तो अल्लाह अल्लाह अपनी गर्दन पर उसकी शिद्दतों का लम्स बिखरते महसूस करके वो उसके गुस्से को याद करते जुर्जरी सी ले गई थी। वो फ्रेश होकर वॉशरूम से निकली तो दामियार खाना भी ऑर्डर कर चुका था और खाना रिसीव भी कर चुका था। इस वक्त वो टेबल पर खाना लगाए उसका इंतज़ार कर रहा था। मेरा नहीं ख्याल कि तुम्हें रोज़ रोज़ बिरयानी खानी चाहिए। उसकी पसंद की बिरयानी प्लेट में निकालते हुए वो उसके भीगे भीगे सरापे को निगाहें भरकर देख रहा था। मुझे पसंद है और मैं खाऊंगी, और वैसे भी मामा ना मुझे बहुत शौक़ से बिरयानी खिलाती हैं, क्योंकि वो कहती हैं कि बिरयानी खाने से मैं मोटी हो जाऊंगी। वो निखरी निखरी से आकर उसके बिल्कुल साथ सोफ़े पर बैठी थी, जबकि उसकी बात सुनकर वो मुस्कुराया था। हाँ, लेकिन तुम मोटी तो नहीं हो रही, मतलब ये खाने का कोई फ़ायदा नहीं। वो जैसे उसकी बातों को एंजॉय कर रहा था। फ़ायदा ना से जायका तो है ना, मुझे बिरयानी बहुत पसंद है, उसे अपनी पसंद बताते हुए बोली थी। वैसे आपको क्या पसंद है खाने में? उसे देखते हुए सवाल करने लगी थी, जब दामियार ने आहिस्ता से उसकी कमर के पीछे हाथ ले जाते हुए उसे खींचकर अपने करीब किया था। दामियार की निगाहें उसके सुर्ख लबों पर थी, जो उसकी शिद्दत सहते सहते लाल हो चुके थे। उसकी निगाहों का मफहूम समझकर ईसा निगाहें झुका गई थी, जबकि वो उसकी उड़ती चुकती पलकों की लर्जिश महसूस करता बेख्तियार उसकी पलकों पर अपने लब रख गया था। तुम पागल कर दोगे मुझे, उसकी बंद आँखों को चूमते हुए वो अपनी दास्ताने दिल उसे सुनाने लगा था। मैं नहीं कर रही, आप खुद ही पागल हैं, वो जल्दी से बोली थी, जब वो हल्का सा मुस्कुराया था। तुमने ही किया, वरना 4 महीने पहले तक एक अच्छा खासा अक्लमंद इंसान था मैं, उसे खुद से करीब करते हुए फिर से बहके लहजे में बोल रहा था। ईसा को अपने इर्द गिर्द खतरे की घंटियाँ बजती महसूस हो रही थी। खाना खाएं ना प्लीज़, उसकी घबराई सी आवाज़ अपने कानों में सुकून कर उतरती सुनकर वो एक झटके से उसका चेहरा अपने करीब करता उसके लबों को कैद कर चुका था। उसकी शिद्दतें उसके नाजुक लबों को मुश्किल में डाल चुकी थी। उसकी सांसों की कैद उसे पागल कर देने को थी। वो बेकरार सा उस पर झुका उसकी धड़कनों को रोक देने के दर पर था। वो जैसे उसकी एक एक सांस को खुद में जज़ब कर देना चाहता था। वो उसको बख्शने को तैयार ही नहीं था। उसके लबों की गिरफ्त पर उसकी सांसें रुकने को थी। वो शख्स उसे सांस के लिए मोहताज कर चुका था। जब वो उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बड़ी मुश्किल से अपने आप को छुड़वाने में कामयाब हुई थी। मैंने नहीं बैठना आपके पास, वो नाराज़गी से उसके करीब से उठती सामने वाली चेयर पर बैठ गई थी, जबकि वो गहरे सांस लेता सोफे की पूंछ से टेक लगाए उसे खामार और निगाहों से देख रहा था। हाँ, तुम मेरे पास मत बैठो, वरना मैं तुम्हें खा जाऊँगा, उसे देखते हुए मायने खेजी से बोला था। उसे घूर कर रह गई थी, जबकि उसकी मासूमाना घूरियों को एंजॉय करते हुए उसके लिए प्लेट में बिरयानी निकालने लगा था।
वैसे मैं नहीं चाहता कि तुम बिरयानी खा कर मोटी हो। वो प्लेट उसके सामने रखते हुए बोला तो उसने उसकी जानिब देखा था। उसकी निगाहों की तपिश उसे बुरी तरह से पजल कर रही थी। क्यों? अगर मैं बिरयानी खा कर मोटी हो जाऊंगी तो आपके प्यार में कमी आ जाएगी। आपको अपनी बीवी स्लिम और स्मार्ट चाहिए। अंदाज में खफकी साफ झलक रही थी। मैंने कहा मैं नहीं चाहता कि तुम बिरयानी खा कर मोटी हो जाओ। ये चाहता हूँ कि मोटी हो, लेकिन तब जब मेरा बच्चा इस दुनिया में आने वाला हो। वो आंख दबाकर बोला तो इज़ा सरता पैर सुर्ख हो गई थी। उसे उम्मीद ना थी कि वो यूँ अचानक इस तरह की बात करेगा, लेकिन उसे उम्मीद रखनी चाहिए थी। उसका शौहर एक इंतहाई बेबाक इंसान था और वो कोई भी बात कहीं पर भी कह सकता था। उसे लफ्ज़ों की कैद नहीं थी। वो खुलकर अपने जज्बात का इजहार करता था। वो जो महसूस करता था उसे खुले लफ्ज़ों में बयान करता था। किसी का डर नहीं, किसी का खौफ नहीं। लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हुए सोचना नहीं था। और यहाँ तो उसकी बेबाकियाँ अरूज पर थी। आप प्लीज़ मुझसे ऐसी बातें ना करें, वो लड़खड़ाते हुए लहजे में बोली थी। तो फिर किससे करूं? वो उल्टा मज़ीद सवाल करने लगा था। किसी से भी करें, मुझसे ना करें। वो तेज़ तेज़ बिरयानी खाते हुए उससे कहने लगी थी जैसे जल्दी से जल्दी अपने पापी पेट की भूख मिटाकर वहाँ से भागने का इरादा रखती हो। किसी से भी करो, मतलब तुम इजाज़त दे रही हो? वो शरारती लहजे में लब दबा कर बोला तो ऐसा घूर कर उसे देखा था। मैं इजाज़त देने से पहले सर ना फाड़ दूँ आपका? वो दबंग अंदाज में बोली तो दामियार का कहकर एक दफ़ा फिर से कमरे की दरो दीवार को हिला कर रख गया था। तौबा है, मेरी बीवी पूरी गुंडी है। वो जैसे लुत्फ़ लेते हुए बोला था। ऐसे मामलात में होना भी चाहिए। मैं एक शक्की वहमी लड़की हूँ जो अपने शौहर की निगाहें किसी और पर बर्दाश्त नहीं करेगी। और अगर मेरा शौहर किसी और पर निगाहें रखे या कोई उस पर निगाहें रखेगा तो सबसे पहला कत्ल अपने शौहर का करूँगी। वो क्यों जी? अगर तुम्हारे शौहर पर किसी की गंदी निगाह होगी तो कसूर गंदी निगाह वाले का होगा, तुम्हारे शौहर का नहीं। वो जैसे से काफ़ी लॉजिकल बात बता रहा था। सबिज़ा ने बड़ी मासूमियत से नफ़ी में सिर हिलाया था। कोई मेरे शौहर पर गंदी नज़र रखेगा और मेरा शौहर उसे गंदी नज़र रखने देगा तो कसूर मेरे शौहर का होगा, गंदी नज़र वाले का नहीं। इसीलिए दोनों कंडीशंस में कत्ल मेरे शौहर का ही होगा। वो साफ अल्फाज में बोल रही थी। वाह, बल्ली दोनों तरफ से बकरे की चढ़नी है। दामियार ने कानों को हाथ लगाते हुए उसकी बात को समझा था। हाँ, लेकिन उसे मज़ा आ रहा था। वो छोटी सी मासूम लड़की अपनी बेवकूफ़ाना बातों से उसे मज़ीद अपना दीवाना बना रही थी। उसे खुद से इश्क करने पर मजबूर कर रही थी। बल्कि अब तो इश्क भी दामियार शाह की शिद्दतों के सामने सिर्फ एक लफ्ज़ ही था। वो आहिस्ता से कमरे का दरवाज़ा खोलते हुए सामने बैठे ज़रान को देख रही थी, जो कुर्सी पर पीछे की तरफ टेक लगाए बैठा हुआ था। एक हाथ उसका दोनों आंखों के बीच थोड़ी सी जगह पर था जिसे वो मुसलसल उंगलियों से दबा रहा था, जबकि दूसरे हाथ में सिगरेट दबा हुआ था। उसके हाथ में जलता सिगरेट ख़त्म हो चुका था। दरवाजे पर आहट महसूस करके उसने हाथ जरा सा हटाकर सामने देखा था और उसे सामने देखकर हाथ में मौजूद सिगरेट को पीछे फेंक दिया। आप परेशान हैं? वो अंदर दाखिल होते हुए पूछने लगी। उसकी लहू रंग आंखों से उसे अजीब सा खौफ महसूस हुआ था। उसे लग रहा था उसे यहाँ नहीं आना चाहिए था। आखिर उसी की गलती की वजह से तो वो इतनी बड़ी परेशानी का शिकार था। एक वकील के पास उसके कामयाब माजी के अलावा और होता क्या है? बस एक केस उसके पूरे करियर पर बदनुमा दाग लगा देता है। मिस्टर ज़ारान शाह, तुम्हें पता है मिसिस ज़ारान शाह, तुम्हें पता है मैं परेशान हूँ। इस वक्त टेंशन में हूँ और ये जानते हुए भी तुम दूसरे कमरे में आराम से बैठी हो। तुम्हें ज़रा सा होश नहीं है कि तुम्हारा शौहर किस हाल में है। एक झटके से उठकर उसके पास आते हुए उससे सवाल करने लगा था, जबकि इबादत कन्फ्यूज सी उसे देख रही थी। मुझे लगा मुझे आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, वो शर्मिंदगी से बोली। हाँ, वो जानती थी वो परेशान है, इस वक्त इतनी टेंशन में है। उसका पूरा करियर दांव पर लगा हुआ था और वो कैसे आराम से दूसरे कमरे में बैठी हुई थी। ये नहीं कि उसके पास आकर उसकी परेशानी कम करने की कोशिश करे, उसे हौसला दे। तुम डिस्टर्ब करोगी मुझे? तुम मेरे जिस बात के अलावा और कुछ डिस्टर्ब नहीं करती हो। तुम्हारा फ़र्ज़ बनता है तुम मेरे पास आओ, मेरी परेशानी कम करने की कोशिश करो। तुम आराम से जाकर दूसरे कमरे में बैठ गई। अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो क्या करता इबादत? उसे देखते सवाल करने लगा था, जबकि इबादत कन्फ्यूज से उसका चेहरा देख रही थी। आप मेरे पास रहते, मेरी परेशानी कम करने की कोशिश करते, मुझे हौसला देते, मेरा ध्यान इन सब चीज़ों से हटाने की कोशिश करते जिससे मैं टेंशन लेती। वो सोचती हुए तेज़ तेज़ बता रही थी, जबकि ज़ारान हाँ में सर हिलाता उसकी बातें सुन रहा था। तुम क्या कर रही हो? उसे देखते हुए सवाल करने लगा। अंदाज में अजीब सी नाउमीदी थी, शायद वो उससे इस तरह की तवक्को नहीं रखता था। सॉरी, मेरी वजह से आपका करियर। स्टॉप इट, जस्ट शट अप। तुम्हारी वजह से कुछ नहीं हुआ है, ये इसी तरह से होना था, इसी तरह से लिखा था। नाज़मा तुम्हारी वजह से नहीं गई है। उसे अच्छी ऑफ़र मिल गई थी, वो चले गई। और मुझे इस लड़के से कोई गिला नहीं है, कोई शिकवा नहीं है। उसे अपनी बच्चियों के लिए बिल्कुल ठीक डिसीजन लिया है। यकीन मानो, अगर वो मेरे पास आती तो मैं भी उसे यही मशवरा देता कि वो पैसे ले ले और अपनी बेटियों की ज़िंदगी बेहतर बनाए। मुझे इस लड़की से या उस आदमी से या फिर इस केस से कोई मतलब नहीं है इबादत। मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, तुम मुझे इग्नोर कर रही हो। कंडीशन जो भी हो, तुम्हें मेरे पास रहना चाहिए। मेरा ध्यान इन चीज़ों से हटाने की कोशिश करनी चाहिए। तुम्हें पता है मैं ये चीज़ सोच सोच कर परेशान हो रहा हूँ, टेंशन ले रहा हूँ। मेरा हौसला बढ़ाने की बजाय, मुझे हिम्मत देने की बजाय, ये सब कुछ भूलने की कोशिश करने की बजाय तुम दूसरे कमरे में आराम से बैठी थी।
میں نے آپ کو اگنور نہیں کیا سرحان، آپ پریشان تھے تو مجھے لگا مجھ پر غصہ کریں گے، وہ پریشانی سے بول رہی تھی جبکہ وہ جھٹکے میں اسے کمر سے پکڑ کر اپنے نزدیک کرتا اپنے ساتھ لگائی کرسی پر بیٹھا تھا۔ عبادت، میری ایک بات یاد رکھنا، میں اپنا غصہ اپنے پریشانی خود تک محدود رکھنا جانتا ہوں، اس لیے آج کے بعد مجھ سے دور ہو کر کسی کونے میں چھپنے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ جان نکال دوں گا تمہاری۔ تمہیں پتہ ہے پچھلے 6 گھنٹے سے اس کمرے میں بیٹھا مسلسل میں کیا سوچ رہا ہوں؟ اسے اپنی گود میں بٹھائے اپنے بہت قریب کیا، اس کی گردن کو اپنے چہرے کے نزدیک کرتے ہوئے وہ اپنی سانسوں کا لمس اس کے چہرے پر چھوڑ رہا تھا۔ کیا؟ اس نے بہت مدھم آواز میں استفسار کیا تھا کہ یہ کیسی محبت ہے تمہاری کہ تم مجھے میری پریشانی میں تنہا چھوڑ کر چلی گئی؟ میں پچھلے 6 گھنٹے سے یہاں بیٹھا مسلسل صرف ایک چیز سوچ رہا ہوں کہ میری بیوی میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہے۔ مجھے نہ تو اس کیس کی ٹینشن ہے، نہ ہی نازمہ کے جانے کا دکھ۔ میں کل کے لیے کبھی اپنا آج خراب نہیں کرتا۔ مجھے تو دکھ اس بات کا ہے کہ تم میرے دکھ میں، میری تکلیف میں میرے ساتھ دینے کے بجائے مجھ سے الگ دور ہو کر بیٹھ گئی۔ سوری زران، آئی ایم سو سوری، میں آپ سے دور نہیں ہوں، میں بس آپ کی پریشانی بڑھانا نہیں چاہتی تھی۔ وہ روتے ہوئے اس کے سینے سے لگ گئی تھی۔ نہیں ایسے نہیں، تمہیں تمہاری غلطی کی سزا ملے گی۔ اس کا چہرہ اپنے سینے سے نکالتے اس پر جھکے بول رہا تھا، جب عبادت نے آہستہ سے اس کے چہرے کو تھامتے ہوئے اس کے لبوں کو اپنے لبوں کی قید میں لیا تھا۔ وہ عبادت سے کچھ بھی کرنے کی امید کر سکتا تھا، لیکن اس قدر بے باکی، وہ خود اسے چھو رہی تھی، اس کے لبوں کو چوم رہی تھی، اسے اپنے ساتھ ہونے کا یقین دلا رہی تھی۔ اس کے نرم و نازک لب اس کے نابی لبوں کو چھوتے ہوئے اس کی دھڑکنوں کو بے قرار کر رہے تھے۔ اس کے گرد اپنا حصار بنائے اسے مزید خود کے قریب کر چکا تھا۔ جب عبادت نے پیچھے ہٹنے کی ذرا سی کوشش کی تو اس کی گرفت اس کے نازک وجود پر سخت ہو گئی تھی، ساتھ ہی ساتھ اس کے لبوں پر اس کے لبوں کی گرفت تنگ ہو گئی تھی۔ اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کیے انہیں بے تحاشا چومتا گلابی سے سرخ کر چکا تھا۔ جب وہ اس کے لبوں کو بخش کر اس کی گردن میں منہ چھپانے ہی لگا تھا کہ وہ الٹا اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپا گئی تھی۔ شرم و حیا ٹوٹ کر برسی تھی اور اس میں چھپی خود کو اس کی نگاہوں سے دور کر گئی تھی۔ اب اتنی ہمت کر ہی لی ہے تو تھوڑی ہمت اور کر لو، ابھی میری پیاس بجھی نہیں ہے، اس کے کان میں سرگوشی نما آواز میں بولا تھا، جبکہ وہ اس کے سینے میں چھپی نفی میں گردن ہلا گئی تھی، جبکہ اس کے انداز پر وہ مسکراتے ہوئے اسے اپنی باہوں میں قید کرتا یوں ہی اٹھائے اپنے ساتھ بیڈ روم کی طرف چلا گیا تھا۔ ٹینشن میں بھی آپ کو رومانس ہو جائے؟ اس کی گردن میں باہیں ڈالے ہوئے اسے سوال کر رہی تھی۔ ڈارلنگ، بات یہ ہے کہ میں اپنے پروفیشنل اور پرسنل لائف کو الگ الگ رکھنا چاہتا ہوں، اور تمہیں یہ چیز سیکھنے میں بھی بہت وقت درکار ہے۔ وہ کمرے کا دروازہ بند کرتے ہوئے اسے یوں ہی اپنی دھڑکنوں کے قریب رکھے بیڈ پر لے کر آیا تھا۔ مجھے لگتا ہے سران، مجھے بہت کچھ سیکھنے میں ابھی بہت وقت لگے گا۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں، میں کبھی ایک اچھی وکیل نہیں بن سکتی جب تک میں اپنے جذبات کو ایک طرف رکھنا نہ جانوں۔ مجھے وقت درکار ہے، ابھی میں اس قابل نہیں ہوں کہ ایک اچھی وکیل بن سکوں۔ وہ آج پہلی دفعہ خود اس چیز کو قبول کر رہی تھی، جبکہ زاران نے مسکراتے ہوئے اس کی سانسوں پر اپنے پہرے بٹھائے تھے۔ اب ہم پروفیشنل لائف کے بارے میں کوئی بات نہیں کریں گے، فی الحال میری پرسنل فیلنگز کو تم سمجھو۔ میری دھڑکنیں میرے قابو سے باہر ہیں، میری چاہتیں، میری شدتیں، میں سب تم پر وار دینا چاہتا ہوں۔ آج میرے دل میں، میری جان میں صرف تم ہوگی۔ میں تمہاری روح تک سرایت کرنا چاہتا ہوں۔ اس وقت میں تمہارے علاوہ اور کچھ نہیں سوچنا چاہتا۔ میری ساری سوچوں کو خود تک محدود کرو عبادت۔ اس کی گردن پر دیوانہ وار اپنی چاہتوں کی داستان لکھتا اس کے کندھے پر موجود شرٹ کو بے دردی سے سرکا چکا تھا۔ اس کے دانتوں کا دباؤ اس کی نازک جلد پر سرخ دبا چھوڑ رہا تھا، لیکن یہ اس کی محبتوں کی نشانیاں تھیں جسے دینا وہ اپنا فرض سمجھتا تھا۔ اس کے انداز میں کسی طرح کی کوئی نرمی نہ تھی، وہ محبت کے لمحات میں شدت پسند ہو جاتا تھا۔ اس کی شدتوں سے بچ نہیں سکتی تھی، اور اب تو اسے عادت ہو گئی تھی سران کو برداشت کرنے کی، اس کی شدتیں سہنے کی۔ کبھی کبھی وہ اس کی شدتوں سے گھبرا جاتی تھی، اس کی شدتیں اسے بے حال کر دیتی تھیں۔ وہ قربت کے لمحات میں حد سے گزر جاتا تھا، اور وہ خاموشی سے اس کی شدتیں برداشت کرتی رہتی تھی، کیونکہ اس کے علاوہ وہ اور کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ تم نشہ عبادت، اس کا بہکا بہکا لہجہ اسے اپنے کانوں کے بہت قریب سنائی دیا تھا۔ فکر نہ کرے سرانشا، میں آپ کا جائز نشہ ہوں، وہ بولی تو زاران کا بے باک کہکا کمرے کی دیواروں سے ٹکرایا تھا۔ ہاں، تم میرا جائز نشہ، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ نشہ میری روح میں سرایت کر جائے، مجھے مدہوش کر دے، مجھے اسی طرح سے بہکائے کہ میں پوری دنیا کا ہوش نہ رہے۔ میں چاہتا ہوں تمہارا نشہ کبھی نہ اترے، میں ساری زندگی اس نشے میں بہک جانا چاہتا ہوں۔ تو پھر دیر نہ کریں، بہک جائیں، فکر نہ کریں، میں آپ کو سنبھال لوں گی۔ اس کے گرد اپنی نازک باہوں کا حصار بناتی وہ جیسے آج خود اسے اجازت دے رہی تھی، جیسے وہ اپنے آپ کو اس کے حوالے کر رہی تھی۔ اس کی پیش قدمی زاران کو اس کا مزید دیوانہ کر گئی تھی، اور اس کی دیوانگی اسے بے حال کر رہی تھی۔ اسے اتنی زیادہ پریشانی تھی، اس کا پورا کریئر داؤ پر لگا ہوا تھا، لیکن وہ ہر چیز بھلائے اس وقت صرف اور صرف اسے محسوس کرنا چاہتا تھا، اسے دیکھنا چاہتا تھا۔ ہاں، شاید وہ ٹھیک کہتا تھا، اسے پروفیشنل لائف اور پرسنل لائف میں فرق کرنا آتا تھا، اور اس چیز کو سیکھتے سیکھتے شاید اسے زندگی لگ جانی تھی۔ اس کی وجہ سے زاران اتنی بڑی مصیبت کا شکار ہو چکا تھا، لیکن زاران کو پرواہ نہیں تھی، وہ اس بارے میں کوئی بات ہی نہیں کر رہا تھا، یہاں تک کہ یہ مصیبت اسی کی وجہ سے ٹوٹی تھی، لیکن اس نے اس کو اف تک نہیں کہی تھی۔
جیسے وہ اس کا مسئلہ ہو اور اسی نے حل کرنا ہو۔ عبادت کا اس چیز سے کوئی تعلق ہی نہ ہو، عبادت کو ہر طرح کی ٹینشن پریشانی سے بچائے۔ وہ خود نہ جانے کس طرح سے یہ سب کچھ برداشت کر رہا تھا۔ ہاں، شاید سران ان مردوں میں سے تھا جو خود پر آنے والی مصیبت کو اپنی عورت تک نہیں آنے دیتے تھے۔ وہ خود پر آنے والی مصیبت کو خود حل کرتے تھے۔ وہ ان مردوں میں سے تھا جو اپنی محبت کو گرم آنچ بھی محسوس نہیں کرنے دیتے تھے۔ وہ ان مردوں میں سے تھا جنہیں اصل مرد کہا جاتا تھا۔ آئیے تائی امی، اسے اپنا ہی گھر سمجھیں۔ وہ خوشی سے کسی کو اپنے ساتھ لیے اندر آ رہی تھی۔ باہر کوئی آیا تھا جب ملازم نے آ کر بتایا کہ باہر ایک عورت اور ایک آدمی ہے جو عروش بھابھی سے ملنے آئے ہیں۔ وہ کچھ سوچتے اٹھ کر باہر آ گئی تو تایا ابو اور تائی امی کھڑے تھے۔ اسے بہت خوشی ہوئی تھی ان لوگوں کو اپنے گھر پر دیکھ کر۔ وہ انہیں لیے اپنے گھر کے اندر داخل ہوئی تھی جہاں سب لوگ دروازے کی طرف متوجہ تھے، جہاں وہ اپنی بہو کے ساتھ دو انجان چہروں کو اندر آتے دیکھ رہے تھے، جبکہ اس کے تایا اور تائی تو یہ گھر دیکھ رہے تھے۔ اتنا شاندار گھر، اور پھر باہر پورش میں کھڑی 5 گاڑیاں بھی انہیں کافی حیران کر گئی تھیں۔ انہیں ہرگز اندازہ نہیں تھا کہ شہیر ایک اچھا خاصا امیر انسان ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تمہارا گھر تو بہت بڑا ہے، تائی حسرت اور حسد بھری نگاہوں سے گھر کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ ان کی نگاہوں تو سامنے ٹیبل پر موجود قیمتی واز سے ہی نہیں ہٹ رہی تھیں۔ چلو ایدی کمی سی منوس تائی دی، ارے عروش پاگل ہو گئی ہے۔ انہیں اندازہ ہی نہیں تھا کہ وہ اتنی امیر گھر کی بہو بن چکی ہے۔ ایک دفعہ پاگل ضرور ہوئی ہے ہیروئن ساریاں نا، ایک دفعہ دورہ ضرور پیا۔ اپنی تائی امی، آئیے تائی امی، ان سے ملیے، یہ ہیں ہماری دادی، یہ امی ہیں اور یہ چچی، یہ میری جٹھانی ہے زہرش بھابھی۔ وہ سب سے ان کی ملاقات کروا رہی تھی۔ اس وقت وہاں پر صرف 4 لوگ ہی موجود تھے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر۔ آئیے، آپ کی بیٹی کا ہی گھر ہے۔ انہوں نے بےحد محبت اور عزت سے ان لوگوں کا استقبال کیا تھا۔ شکر ہے عروش کے گھر سے بھی کوئی آیا، وہ خوشی سے ان سے ملتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ شہیر نے اپنے گھر میں عروش کے تایا اور تائی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا۔ وہ کس طرح کے لوگ تھے، ان میں کس حد تک لالچ بھری ہوئی تھی، یہ تو ان لوگوں کو وہم و گمان میں بھی نہ تھا، جبکہ تائی امی تو یہ گھر دیکھ دیکھ کر اندر ہی اندر حیران پریشان تھی۔ انہوں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ عروش کی شادی کبھی اس طرح کے گھر میں ہوگی۔ ارے ہم تو بہت پریشان تھے یہ سوچ سوچ کر کہ ہماری بچی ہم سے دور کیسے رہے گی، لیکن ہمیں کیا پتا تھا یہاں تو اس کے اتنے اچھے اچھے چاہنے والے، پیار کرنے والے لوگ موجود ہیں۔ ہماری بیٹی کو تو ماشاءاللہ یہاں رانی بنا کر رکھا جا رہا ہے۔ تائی امی نے بس ایک نظر اس کے سوٹ پر ڈالی تھی اور جیسے دل میں کہیں چھری سی چلی تھی۔ اچھا خاصا مہنگا برانڈڈ سوٹ تھا جو وہ خود بھی آج تک خرید کر نہ پہن پائی تھی۔ عروش عام دنوں میں گھر میں پہن کر گھوم رہی تھی، موجیں تو اس کی تھی۔ میں کیا کہہ رہی تھی، آئے ہیں تو 4-5 دن رک کر ہی جائیں گے، ہماری بیٹی کا گھر ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ ویسے تو ہم صرف وہ اسٹے آرڈر کے کاغذات پر سائن کروانے کے لیے آئے تھے کہ وہ اسٹے آرڈر ہٹ جائے اور وہاں پر کام شروع ہو سکے۔ دراصل عروش کے والد صاحب کی جگہ ہے نا، وہ تو اب وہاں کوئی نہیں ہوتا، اسی لیے اسٹے آرڈر لگ گیا، لیکن عروش کے سائن کر دینے سے ہٹ جائے گا۔ بیٹا یہ لو کاغذات، تایا ابو نے کہتے ہوئے فوراً کاغذات اپنی جیب سے نکال کر اس کے سامنے رکھ دیے تھے۔ ڈر بھی تھا کہ کہیں شہیر آ کر اسے اس کام سے منع نہ کر دے۔ بڑی مشکل سے اس کا فون نمبر وہ اس دن لینے میں کامیاب ہوئے تھے۔ شہیر نے تو 1 منٹ کے لیے بھی اسے تنہا نہ چھوڑا تھا، لیکن جب وہ ہاسپٹل کی شفٹنگ کر رہے تھے، اس دوران عروش کا فون بڑی مشکل سے ان کے ہاتھ لگا تھا، اور عروش کے فون سے اپنے فون پر کال کر کے انہوں نے اس کا نمبر لے لیا تھا، ورنہ اس کے لیے تو شاید عروش سے رابطہ کرنا بھی ناممکن ہو جاتا۔ اس کا شوہر تو چاہتا ہی نہیں تھا کہ ان کا سایہ بھی عروش پر پڑے۔ جی تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ آپ سب کی رائے کا، آپ سب کے کمنٹس کا مجھے بے صبری سے انتظار رہے گا۔ اس کے علاوہ جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں کی رائے کا انتظار رہے گا۔ ضرور بتائیے گا کہ اب کیا لگتا ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ کیا ساران نکال لے گا اپنے مسئلے کا کوئی حل، یا لگ جائے گا اس کے کریئر پر داغ؟ اور کیا لگتا ہے کہ عروش اب کر دے گی سائن اور شہیر کی ناراضگی مول لے لے گی؟ تو آپ لوگوں کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ دامیار کی دیوانگی کیسی لگ رہی ہے آپ لوگوں کو، اور کیا لگتا ہے کہ ان کی زندگی اب پرسکون ہی رہے گی یا آنے والا ہے کوئی نیا طوفان؟ آپ سب کی رائے کا مجھے بے صبری سے انتظار رہے گا۔ ضرور بتائیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ انجوائے کریں، اچھا رسپانس دیں، اور مجھے بھی بتایا کریں کہ کیسا لگ رہا ہے تاکہ میں بھی خوشی خوشی ریکارڈنگ کر سکوں، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں کی رائے کا مجھے بے صبری سے انتظار رہے گا۔ اس کے علاوہ جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں، ٹھیک ہے؟ تو چلیں ہم ایک دفعہ کمنٹ سیشن دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد ویڈیو اینڈ کریں گے۔ جی تو چلیں ہم ایک دفعہ کمنٹ سیشن دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد ویڈیو اینڈ کریں گے۔ نظیمہ کہہ رہی ہیں السلام علیکم عنایہ ڈیئر، کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ نظیمہ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ سب سے پہلے تھینک یو، آئی ایم گلیڈ یو پین مائی کومنٹ سیکنڈ، تھینک یو ویری مچ نظیمہ۔ بس آپ لوگوں کا جس کا مجھے کومنٹ اچھا لگتا ہے میں پن کر دیتی ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ سب لوگ وہ پڑھیں، دیکھیں کہ کتنا مزے کا کومنٹ ہے، تو تھینک یو ویری مچ۔ اسٹوری
میں اچھا ہوا کہ نمرا کی سچائی سامنے آ گئی. بالکل بہت ہی مزہ آیا پڑھتے ہوئے. باریک سچ میں بہت اچھا ہسبینڈ ہے، نو ڈاؤٹ. زہریش بی بی کو ڈیرو کانگریٹس، آخر وہ بھی پریگننٹ ہے. بالکل یار، آخر وہ بھی پریگننٹ ہو گئی ہے اور اس کے سر سے بھی بلا ٹل گئی ہے جو اسے کھائی جا رہی تھی دن رات. آتے ہیں زبر کی ویڈنگ نائٹ کی طرف. پتہ نہیں کسی نے نوٹ کیا یا نہیں، بٹ سارے سینز ریپیٹڈ تھے، سیم دامیار اور عیسیٰ کی ویڈنگ نائٹ کی طرح، ہے نا. میں بھی نوٹ کر رہی تھی، مجھے بھی یہ چیز لگی تھی کہ یہ سینز وہ تھے، مجھے بھی ایسا لگ رہا تھا. پھر میں نے سوچا نہیں ہو سکتا ہے مجھے لگ رہا ہوں، میں نا اسے دوبارہ سے کھول کے چیک کرتی ہوں. پھر مجھے اتنا ٹائم نہیں ملا کہ میں دوبارہ سے دیکھ سکوں، تو ہو جاتا ہے. پتہ نہیں کیوں ریپیٹڈ تھے، رب جانتا ہے، اب یہ تو رائٹر کو پتہ ہوگا. رائٹر صاحبہ تھوڑا ڈفرینٹ لکھنا تھا نا. اور ایک بات زاران کو گوری لگی ہے اور اس کو لپسٹک ٹیسٹ کرنی ہے. لائک سیریسلی یار، وہ بندہ سب سے میں کہتی ہوں الگ ہے. وہ ہم کچھ اور سوچ رہے ہوتے ہیں، وہ ہماری سوچ کے بالکل الٹ کر رہا ہوتا ہے. ابھی اس کا کریئر داؤ پر لگا ہوا ہے اور وہ رومانس کر رہا ہے. وہ بندہ چل ہے، ٹھیک ہے اس کا. ہم کو تو بھائی ذرا سی چوٹ لگ جائے تو کچھ نہیں سوچتا. بالکل یار، خیر دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. اسٹوری میں کچھ باتیں بہت اچھی لگی اور کوئی سینس میں رائٹر نے فضول میں ناول کھینچ دیا. بٹ آپ کی ایفرٹس میں کوئی کمی نہیں ہے، آپ محنت سے اسٹوری ریڈ کرتی ہیں. بہت بہت شکریہ. سی یو ٹمارو. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ نسیمہ. آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا اظہار رہے گا. ضرور بتائیے گا کہ ایپیسوڈ کیسا لگا. تو آپ کی رائے کا مجھے انتظار رہے گا. اینڈ تھینک یو ویری مچ. آپ کا کمنٹ بہت مزے کا تھا. دین مصطفیٰ کہہ رہے ہیں، ہائے باجی، یہ ایپیسوڈ میں زبر اور شنایا والے سین دامیار اور عزا کے سین سے لفظ پر لفظ میچ نہیں ہو رہے. بالکل یار ہو رہے ہیں، مجھے بھی یہ لگا تھا، بٹ یہ اس میں میں کیا کر سکتی ہوں، تو رائٹر نے لکھا ہے تو میں تو پڑھ ہی رہی ہوں نا. تو آپ لوگوں کی طرح میرا بھی یہ کمنٹ ہے کہ میچ ہو رہے ہیں نا. تو دین شہرین شہزادی کہہ رہی ہیں نائس ایپیسوڈ. تھینک یو ویری مچ شہرین. دین زینب صغیر کہہ رہی ہیں بہت اچھی. تھینک یو ویری مچ زینب. آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. اچھا جی. دین استھیٹک گرل کہہ رہی ہیں شکر ہے نمرا دفع ہو گئی، بس اس سے ڈر لگ رہا تھا. زبر کی سٹوری بھی بہت اچھی جا رہی ہے، انٹرسٹنگ ناول. تھینک یو ویری مچ استھیٹک گرل. بالکل اچھا ہوا نمرا دفع ہو گئی، وہ اس نے صحیح گند پھیلایا ہوا تھا اور اچھا کہ مرا گئی، منوس ماری نکل گئی. تو تھینک یو ویری مچ استھیٹک گرل. آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. ضرور بتائیے گا کہ کیسی لگی ایپیسوڈ. دین صلاحہ کہہ رہی ہیں نائس. تھینک یو ویری مچ صلاحہ. آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. دین مہوش صدیقی کہہ رہی ہیں ویری ویری انٹرسٹنگ ناول. تھینک یو ویری مچ مہوش. آپ کو اچھا لگا، مجھے خوشی ہوئی. آگے بھی آپ کی رائے کا بے صبری سے انتظار رہے گا. دین فضا کہہ رہی ہیں زبردست آپی. تھینک یو ویری مچ فضا. آگے بھی آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. ضرور بتائیے گا کہ ایپیسوڈ کیسی لگی. جی تو یہ تھے ہمارے آج کے کمنٹس، کچھ گنے چنے کمنٹس. امید کرتی ہوں کہ آج کی ایپیسوڈ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی. آپ سب کی رائے کا، آپ سب کے کمنٹس کا مجھے بے صبری سے انتظار رہے گا. اور انجوائے کریں اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ ایپیسوڈ کیسا لگا، کون سی چیز اچھی لگی، کون سی نہیں اچھی لگی. تو کمنٹ میں لازمی بتایا کریں اور رسپانس اچھا دیا کریں. مجھے لازمی بتایا کریں کہ ناول کیسا لگتا ہے. ٹھیک ہے، اب تو بس ناول اپنے اینڈ کی طرف جا رہا ہے. سب کپلس کا کہہ لیں کہ بارق کی اسٹوری آلموسٹ کمپلیٹ ہو چکی ہے. زران کی اسٹوری میں بس یہ لاسٹ ٹوسٹ ہے. زہریش یہ عروش اور شہیر کی اسٹوری کا بھی لاسٹ ٹوسٹ ہے. عزا دامیار کی اسٹوری میں ایک ٹوسٹ اور آئے گا. اور زبر اور شنایا کی اسٹوری بھی آلموسٹ اینڈ لگ چکی ہے. تو بس اب کچھ زران کی اسٹوری میں ٹوسٹ ہے، کچھ عزا اور دامیار کی اسٹوری میں ٹوسٹ ہے. اس کے بعد ان کے کچھ رومانٹک سینز اینڈ اسٹوری اینڈ. تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ اچھا رسپانس دیں گے. اب ناول اپنے اینڈ کی طرف جا رہا ہے تو اچھا رسپانس دیا کریں تاکہ میں بھی خوش ہو سکوں. ٹھیک ہے، تو آج کے ایپیسوڈ انجوائے کریں. مجھے ضرور بتائیے گا کہ کیسی لگی کمنٹ سیشن میں ایپیسوڈ. تب ہم انشاءاللہ حاضر ہوں گے کل اس ناول کی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے آج کے ایپیسوڈ آپ لوگ انجوائے کریں اور مجھے اجازت دیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.